अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूँ आपकी मेज़बान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ हैं रिजवान अली अहमद। हम सब की जानिब से सुबह खैर। इस उम्मीद, इस यकीन और इस दुआ के साथ हम दिन का आगाज़ कर रहे हैं कि अल्लाह करे आने वाला दिन, आने वाला वक्त हम सब के लिए बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी कामयाबियाँ लेकर आए। गुजरे हुए वक्त की कोई भी नाकामी कभी पलट कर हमारे सामने ना आए। दिन के आगाज़ में मौसम की बात करेंगे। कल मौसम बड़ा ज़बरदस्त था। बहुत सारे लोगों ने पाकिस्तान भर में इस मौसम को इंजॉय भी किया, लेकिन इसके साथ साथ जो अलर्ट्स जारी किए गए हैं उस पर अमल करना और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना, ये भी हम सब पर लाजिम है। बिल्कुल जनाब, हम देख रहे हैं कि मौसम जिस तरह खुशगवार हो रहा है, इसके साथ साथ जो हुकूमती इदारे हैं वो एहतियाती तदाबीर जिनके बारे में रिजवान ने बात की है, खंभों से दूर रहना है। हम भी अपने प्रोग्राम में चाहे हमारे साथ कार्टूनिस्ट हों, हमारे साथ एक्सपर्ट हों, इस हवाले से बात करते हैं। एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी है, बिजली की तारों से महफूज रहना है। आपने ना सिर्फ अपने आप को महफूज रखना है बल्कि अपने माल मवेशी जो आपके लाइफ स्टॉक है उसको भी आपने दूर रखना है, खंभों के साथ नहीं बांधना। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि जब बाहर मानसून बारिश हो रही होती है तो उसमें भी बच्चे बाहर निकल रहे होते हैं, इसमें आपने बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है। आपको एक दफ़ा फिर बता दें कि जनूबी बलूचिस्तान, खित्ता पोठोहार, इस्लामाबाद और कश्मीर और इसके साथ साथ बालाई खैबर पख्तूनख्वा में बारिश की प्रेडिक्शन है और बलूचिस्तान के भी चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश हो सकती है। अब रिजवान, जब बारिश के हवाले से बात कर रहे हैं तो बारिश की मैनेजमेंट बड़ी ज़रूरी है। बिल्कुल। और मैनेजमेंट जब बात करेंगे तो हम रुख करेंगे वासा का, क्योंकि वासा के बारे में हमारे माइंड में आता है कि सिर्फ पानी को ही देख रहे हैं, लेकिन इट इज़ डीलिंग विद वाटर एंड सैनिटेशन एज वेल। और इस पर बात करने के लिए हमें आज एमडी वासा मोहम्मद सलीम अशरफ साहब ने ज्वाइन किया है। मोहम्मद सलीम अशरफ साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। जी शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। सलीम अशरफ साहब, आपसे जानना चाहूँगी कि जो अब करंट सिचुएशन है, जो मौसम है और इसमें हम देखते हैं कि फ्लड की प्रेडिक्शन भी है, इसके हवाले से रिस्पॉन्स के हवाले से काम हो रहा है, मुख्तलिफ हुकूमती इदारे काम कर रहे हैं, वासा इसमें क्या कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, वासा रावलपिंडी जो है वो शहरियों को साफ़ पानी प्रोवाइड करता है और साथ सैनिटेशन सर्विसेज प्रोवाइड करता है। हर साल की तरह वासा रावलपिंडी जो है नाला लई और इसके अतराफ़ में जितनी भी ट्रिब्यूटरीज़ हैं उसकी ड्रेजिंग डिसिल्टिंग करता है और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब उसकी फंडिंग करती है। चूँकि वासा रावलपिंडी जो आप देखें एक ऑटोनमस बॉडी है और इसके जो शहरियों के पास जो हमारा जो लास्ट तकरीबन 15 ईयर से 98 रुपीज़ पर मंथ पानी का बिल था। तो आप अंदाज़ा करें कि एक 98 रुपीज़ में वासा क्या कर सकता था। वासा बेसिकली डेफिसिट में भी जा रहा है और हम हर साल ड्रेजिंग डिसिल्टिंग करते हैं और इससे हमारा ये होता है कि हम शहरियों को हर वक्त इस परेशानी से महफूज रखने के लिए सीवरेज की सफाई करते हैं, नालों की सफाई करते हैं। तो इससे हम लोगों को फैसिलिटेट करते हैं कि जो भी पानी का बहाव वो प्रॉपर तरीके से रहे। सही। तो सलीम अशरफ साहब, हम देखते हैं कि आपने डेफिसिट की बात की है, वासा की प्रेशर ज़्यादा है और इस मौसम में तो ख़ासतौर पर छुट्टियाँ भी मनसूख हो जाती हैं। जी, वर्क फोर्स की स्ट्रेंथ क्या है आपके पास, अगर हम मजमूई तौर पर बात करें? जी देखें, वासा रावलपिंडी जो है इसके पास तकरीबन 1600 जो स्टाफ है हमारे पास, जो वाटर एंड सैनिटेशन दोनों को देखता है सेक्टर्स को। जो सैनिटेशन है उसके पास हमारा स्टाफ तकरीबन 200 के करीब है। उसमें हमारे पास डिवाटरिंग सेट्स हैं, जेटिंग सकिंग यूनिट्स हैं और इसके साथ साथ हमारे पास जो डेडिकेटेड हमारे जो ऑफिसर्स हैं वो तकरीबन 3 महीने जो है ना कंटिन्यूस लगातार वो दिन रात, आपने देखा होगा हम भी सारा दिन सारी रात जो है ना जब भी बारिश होती है हम फील्ड में होते हैं। तो हमारी कोशिश यही होती है कि हम हर वक्त कोई ऐसा लो लाइंग एरिया जहाँ पे पानी खड़ा हो फौरी तौर पे उसको हम लिफ्ट कराते हैं, चाहे हमें सक्शन यूनिट लगाना पड़े, चाहे हमें डिवाटरिंग सेट लगाना पड़े, लोगों को हम फैसिलिटेट करते हैं। सही। तो मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी, जहाँ आपने कहा फील्ड में होते हैं, तो जो रावलपिंडी इस्लामाबाद की आवाम है उनका माइंड एक तरफ जा रहा होता है, ख़ास तौर पे जब तेज़ बारिश होती है कि खुदा न खास्ता जो नाला नहीं है वो ओवरफ्लो ना करे, क्योंकि जो उसके इर्द गिर्द की आबादी है, और हमने देखा है कि पहले बहुत ज़्यादा नुकसान भी हुआ, लोगों के मवेशियों का नुकसान हुआ था, और ये आज से 2 दहाई तकरीबन पहले की बात है। बट स्टिल जो है नाला लई के हवाले से बात करें तो इसकी सफाई का क्या प्रोसीजर है और कितना जो है ये सेफ़ है इस कंडीशन में, इस साल के मानसून में? मैं इसमें आपको बताता चलूँ कि 2001 में 650 mm बारिश हुई थी 10 घंटों में और उससे 71 कैजुअल्टीज़ हुई थी। अब इतनी मिनिमम टाइम में इतनी ज़्यादा बारिश होने का मतलब है, अब देखिए कि इंफ्रास्ट्रक्चर तो हमारा वही है, अगर ज़्यादा बारिश हो जाएगी
تو اس کو پانی کو ہم نے کیٹر کرنے کے لیے ہمارا سسٹم بھی ویسا ہی ہونا چاہیے. لیکن ہمارا سسٹم تو آپ کو پتہ ہے کہ جو اویلیبل ہے وہی رہے گا, لیکن اس کو ہم بہتر سے بہتر کرتے رہتے ہیں, اس کی کلیننگ کرتے رہتے ہیں. اس وقت ہمارے پاس یہ ہے کہ 35 mm بارش اگر آدھے گھنٹے میں ہو جائے تو اس سے ہمیں جو ہم الارمنگ پوزیشن پہ آ جاتے ہیں. ہم پھر بھی لوگوں کو ایویکویٹ کرنے کے لیے لوگوں کو اعلانات کرتے ہیں تاکہ لوگ جو نا محفوظ مقامات تک شفٹ ہو جائیں آہستہ آہستہ. لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ ہم شہریوں سے یہ اپیل بھی کرتے ہیں کہ نالا لئی آپ نے دیکھا ہوگا اس کے ارد گرد اس کا جو کراس سیکشن ہے وہ چھوٹا ہو جاتا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ لوگ اپنی ڈیبریز اور کوڑا کرکٹ اور بہت کچھ پھینک دیتے ہیں, جو کہ ہر سال ہمیں اس کو جو نا ڈسلٹ کرنے کے لیے, ڈریج کرنے کے لیے ہمیں گورنمنٹ سے فنڈ لینا پڑتا ہے. تو ایک طرف تو پبلک کے لیے ہماری ریکویسٹ یہی ہے کہ پبلک اس چیز کو دیکھتے ہوئے کہ یہاں پہ آپ اگر پانی زیادہ آ جائے نالے میں تو اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے یا اس کو کنٹینیوس پراپر بہاؤ کرنے کے لیے ہم جو اس کی سلوپس بناتے ہیں, جو جتنے بھی اس کے اندر نالے ٹریپ ہوتے ہیں ان کے ماؤتھ ان کو ہم صاف کرتے ہیں. تو اس وجہ سے ہم کوشش کرتے ہیں کہ پانی کا بہاؤ پراپر رہے. اگر پانی کے بہاؤ میں رکاوٹ رہے گی تو ڈیفینیٹلی وہ پانی آؤٹ آف ریچ ہو جائے گا اور پھر اس سے خدشات ہو. اچھا, اب تو ہم دیکھتے ہیں محمد اسلم اشرف صاحب کہ ٹیکنالوجی ایڈوانس ہوئی ہے, محکمہ موسمیات ہے, انڈیا میں ہے, مختلف ادارے ہیں جو بتا دیتے ہیں کہ کتنی بارش ایکسپیکٹڈ ہے. ہم تو انتظار نہیں کر سکتے کہ اتنی بارش ہوگی اس کے بعد ہم اپنا ایکشن جو سٹارٹ کریں گے. پہلے سے معلوم ہوتا ہے کہ آج کتنی بارش ایکسپیکٹڈ ہے. اس کے لیے 3 مہینے کے بجائے راؤنڈ دا کلاک اگر یہ ایکٹیویٹیز ہوں, کیونکہ نالا لائی پر ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ یہاں پر کوڑا کرکٹ پھینکنا قانوناً جرم ہے, تجاوزات قائم کرنا قانوناً جرم ہے. اس حوالے سے کارروائی ہوتی بھی ہے, لیکن پھر تجاوزات آ جاتی ہیں, پھر کوڑا آ جاتا ہے. قانونی طور پر سزائیں دینا یہ کتنا ضروری ہے, اور راؤنڈ دا کلاک انفورسمنٹ قائم کرنا یہ کتنا اہم ہے؟ اس کے لیے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ضلعی انتظامیہ نے وہاں پہ سیکشن 144 امپوز کیا ہوا ہے. ہم لوگوں کو بھی پکڑ دھکڑ بھی کرتے ہیں, لیکن آپ کو پتہ ہے پبلک ہے وہ کسی کی سنتی نہیں ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہاں پہ میکسیمم ایفرٹ لگا کے اس کو سارا سال اس کو ہم جو ہے نا واچ کرتے رہیں. دوسری طرف یہ کہ واسا راولپنڈی کے پاس ہمارے پاس اتنی اکوپمنٹ نہیں ہے جو راؤنڈ دی کلاک پورا سال جو ہم اس کی ڈریجنگ کرتے رہیں. تو ہم نے اس کے لیے جائکا کو بھی لکھا ہوا ہے کہ ہمیں کوئی گورنمنٹ کو بھی لکھا ہوا ہے کہ ہمیں کوئی اتنا کہ سفیشینٹ اکوپمنٹ پرووائڈ کیا جا سکے تو کہ ہم سارا سال اس کی ڈریجنگ ڈسلٹنگ کرتے رہیں. اس سے پھر یہ ہوگا کہ ہمارا جو مونسون میں ہمارے پاس ایک دم پریشر آتا ہے نا وہ ریڈیوس ہو جائے گا. صحیح. تو اشرف صاحب, ہم اکثر اوقات بات کرتے ہیں مونسون کے حوالے سے, یا ہم جب سینیٹیشن کی بات کرتے ہیں اور پانی کی کمی کی بات کرتے ہیں تو رین واٹر ہارویسٹنگ, اس پر بہت سے حکومتی ادارے بھی کام کریں. واسا کی کیا کنٹریبیوشن ہے اس میں؟ دیکھیں جی, واسا کے حوالے سے ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ جو بھی بارشی پانی ہے اس کو محفوظ کرنے کے لیے ہمیں اچھے سے اچھے اقدامات کرنے چاہیے. ہم نے راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو یہ کہا ہے کہ اپنے اس میں بائی لاز میں ایڈ کیے, ان کو کروایا بلکہ کہ جو بھی گھر نیا بنے گا وہ رین واٹر ہارویسٹنگ کا انتظام لازمی کرے گا. اس طرح سے وہ پانی ہم ری یوز بھی کر سکتے ہیں, صاف پانی ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی نعمت بھی ہے. دوسری طرف یہ کہ ہم نے یو این ہیبیٹیٹ کے ساتھ مل کے 30 بلڈنگز جو کہ مختلف ہمارے اسکولس ہیں, کالجز ہیں, یونیورسٹیز ہیں اور گورنمنٹ کے بلڈنگس ہیں, وہاں پہ ہم نے رین واٹر ہارویسٹنگ کے ابھی ہمارا پروجیکٹ چل رہا ہے. تو اس میں ابھی 10 جو پروجیکٹ کمپلیٹ ہو گئے ہیں. اس سے پھر یہ ہوگا کہ وہ اسی پانی کو ہم ری یوز کریں گے. ہم جو آپ کے جتنے بھی یہ اس کا ری یوز کے لیے ہمارے پاس ہم پودوں کو پانی دیں گے, اور پھر اس کے ساتھ یہ ہے کہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ اس کو پانی کو لفٹ کر کے چھت پہ لے جائیں, وہی واش روموں میں استعمال کریں, تو یہ اس سے بھی آپ کو کافی فائدہ ملے گا. محمد اسلم اشرف صاحب, اب چونکہ hم بات کرتے ہیں ایڈوانسمنٹ کی, تو اداروں کی آپس میں کوارڈینیشن بھی ہے, پھر انٹرنیشنل کوارڈینیشن بھی ہوتی ہے. پانی ایک ایسا ریسورس ہے جس کے اوپر مستقبل میں جنگوں کے حوالے سے بات ہوگی کہ شاید اس پر لڑائیاں سب سے زیادہ ہوں گی. اب راولپنڈی اسلام آباد کی بات کی جائے تو پانی کا زیر زمین جو سطح ہے وہ کافی نیچے جا چکی ہے, جو لیول ہے اس کو بحال کرنے کے لیے چیلنجز ہیں, کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں اس حوالے سے؟ کیونکہ ہم نے سی ڈی اے سے جب بات کی تو سی ڈی اے کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ اب کچھ ایسے ویلز کریٹ کیے گئے ہیں جہاں پر
یہ پانی جو بارش کا پانی اس کو محفوظ کیا جا سکے گا اور اس سے جو زیر زمین لیول ہے وہ بھی اچھا ہوگا. راولپنڈی پنجاب یہاں پر کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں جی، جو رین واٹر ہارویسٹنگ کے حوالے سے جو ویلز جو کریٹ کیے جا رہے ہیں نا، وہ اچھی خوش آئند بات ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے وہ شیلو ڈیپتھ پہ ہم اس کو جو ہمارے زیر زمین پانی ہے اس میں اس کو شامل کرتے ہیں، لیکن یہ پانی اتنا بالکل صاف نہیں ہوتا جس کی وجہ سے ہمارا جو زیر زمین پانی ہے اس کو بھی کنٹامینیٹ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. اس لیے ہم کوشش کرتے ہیں اس کو منیمم جو ہے نا یہ تھرو سیپیج ہی اس میں شامل ہو. تو اس حوالے سے ہمارا پلان ہے، ہم یو این ہیبیٹیٹ کے ساتھ جو نیا پروجیکٹ کرنے جائیں گے وہ اس وقت رین واٹر ہارویسٹنگ اور جو شیلو ڈیپتھ پہ جو ریچارجنگ کے لیے ہے. واسا راولپنڈی اور اسلام آباد میں یہ دونوں ایریاز آپ دیکھیں ہلی ایریاز ہیں. یہاں پہ اپروکسیمیٹ اس وقت 400 فٹ سے ڈاؤن چلا گیا ہے پانی، تو ایوریج ڈاؤن چلا گیا. اب اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ یہاں پہ سیپیج کا پانی ہے، کوئی نیچے نیچرل سٹریم نہیں چل رہی ہے. ہم ٹیوبویلس لگاتے ہیں، ٹیوبویلس لگا کے آپ دیکھیں گے 2 4 5 سال بعد وہ ڈرائی ہو جاتا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ جتنی سیپیج ہوتی ہے اس کو ہم پانی کو ایکسٹریکٹ کر لیتے ہیں، پھر بارشیں ہوتی ہیں، پھر سیپیج ہوتی ہے، ہم اس کو ایکسٹریکٹ کر لیتے ہیں. تو یہاں پہ ڈے بائی ڈے آپ دیکھیں پاپولیشن انکریز ہوتی جاتی ہے اور ہمارا جو ریسورس ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. اس کے لیے ہم سرفیس واٹر پہ جا رہے ہیں. ابھی ہمارا ایک پلان جو ہے اب 22.5 MGD کا پروجیکٹ ہے، ہم ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے ساتھ کرنے جا رہے ہیں. اس میں PP12 کا جو پرانا ایریا ہے وہاں پہ چہاں ڈیم کنسٹرکشن کرنے جا رہے ہیں. راول لیک فلٹریشن پلانٹ ہے، وہاں سے 5 MGD پانی ہم سٹی کو دیں گے اور 5 MGD واٹر جو ہے ہم خانپور ڈیم سے لے کے وہ سٹی کو دیں گے. ایک تو ہمارا یہ پروجیکٹ چل رہا ہے. دوسری طرف ہمارا ایک پروجیکٹ وہ ہے خانپور ڈیم کا. خانپور ڈیم کی ریہیبلیٹیشن کرنی ہے، اس کو بھی وہاں سے بھی پانی انکریز کرنا ہے. تیسری طرف ہمارے پاس ددوچا ڈیم کا پروجیکٹ ہے، اس میں سے 35 MGD واٹر لے کے ہم نے سٹی کو پرووائڈ کرنا ہے. تو اس سے ہمارے کافی مسائل حل ہو جائیں گے. تیسرا ہمارا ایک جو جہلم جو ریور ہے وہاں سے ہمارا پلان ہو رہا ہے، ابھی ہم اس کے سروے کرنے جا رہے ہیں. اگر وہاں سے ہمیں واٹر مل گیا تو پنڈی اور اسلام آباد کی میکسیمم جو ہے نا وہ کوریج ہو جائے گی، اس کی نیڈ پوری ہو جائے گی اور امید ہے کہ جی ہو جائے گا. تو میں اس کے ساتھ ساتھ آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی، جس طرح آپ نے کہا نیڈ اور کوریج ہو جائے گی، اس طرح بہت سے لوگوں کی نیڈ ہے پانی اور ان کو مل نہیں رہا کیونکہ نیچرلی آ نہیں رہا پانی. بورنگ کا ہم بہت سے لوگ اس چیز سے ریلیٹ کر سکتے ہوں گے کہ زیر زمین پانی نہیں ہے، اور رین واٹر ہارویسٹنگ جس کے حوالے سے ہم نے بات کی یہ اس کا بہت اچھا آلٹرنیٹ بھی ہے. لیکن ٹینکرز جو ہوتے ہیں یہ کس کس ایریا میں جاتے ہیں واسا کے؟ کیونکہ آج کل دیکھا جائے تو زیادہ تر لوگ ٹینکرز پہ ہی ریلائی کریں، راولپنڈی اسلام آباد کی عوام بھی، کراچی کی عوام بھی. تو اسلام آباد میں تو اوبیسلی آ بھی رہا ہے لیکن کچھ ایریاز ہیں، بہت سے ایریاز ہیں بلکہ. تو ٹینکرز کا کیا سچویشن ہوتی ہے آپ کی، اس کی ڈسٹریبیوشن کیسے ہوتی ہے؟ دیکھیں جی، واسا کے پاس جو اویلیبل ٹینکرز ہیں ان کا مین فنکشن تو یہی ہے کہ جہاں پہ کوئی ہمارا ٹیوبویل خراب ہو جاتا ہے یا یہاں پہ جہاں پہ کوئی کمی آ جاتی ہے جس ایریا میں، تو ہم وہاں پہ ٹینکر پرووائڈ کرتے ہیں. تو ہمارے پاس تو ٹینکر اس وجہ سے ہم نے رکھے ہوئے. دوسرا جو پرائیویٹ ٹینکر مافیا ہے اس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کو ہم نے تب تک برداشت کیا ہوا جب تک ہمارا سسٹم پراپر اپڈیٹ نہیں ہو جاتا. جو ہماری ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق اگر ان کو بھی اگر ہم بند کر دیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ دیکھیں پبلک کے اوپر پریشر ہوگا اور ہمارے اوپر اس سے ڈبل پریشر ہو جائے گا. لیکن اس میں ایک حل یہ ہے کہ ان کا جو ریٹ ہے اس کو فکس کرنے کے لیے ہم نے ایک وہ کمیٹی بنائی ہوئی ہے. اس کو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جتنا ارلی ہو جائے اس کو ریٹ منیمم ہو جائے تاکہ پبلک کو فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے. بالکل. اور مونسون سے پہلے تو پانی کی کمی کا سامنا کرنا پڑتا ہے راولپنڈی اسلام آباد میں بھی، دیگر شہروں میں بھی، اور وہاں پر پھر منمانے جو کرائے ہیں وہ وصول کیے جاتے ہیں، منمانے ریٹ لیے جاتے ہیں. تو واسا اس حوالے سے انتظامات کر رہا ہے. سر اب ہم کچھ بات کرتے ہیں اکیڈمیا اور انڈسٹری. اب ادارہ ہے واسا، ایک اٹانومس باڈی ہے، یونیورسٹیز کے ساتھ کالجز کے ساتھ کولیبریشن تاکہ لوگوں کو بتایا بھی جا سکے اور پھر جو نئی ریسرچ ہو رہی ہے اس کا انڈکشن بھی ہو سکے کہ ہم جدید ٹیکنالوجی پر جا سکیں. ہم آج سے 20 سال پہلے یا 25 سال پہلے والے جو ریسورسز ہیں انہی کی یوٹیلائزیشن کے بجائے ان میں جدت لے کر آ سکیں. اس حوالے سے کچھ پلانز ہیں پائپ لائن میں؟ جی، ہمارے ہر وقت ہم اس پلان میں لگے رہتے ہیں کہ نئے سے نیا یہاں پہ کوئی ایسا انیشیٹو کیا جائے جس سے کہ پبلک کو فائدہ دیا جا سکے. اس وقت میں نے آپ کو بتایا نا کہ سب سے مین ہمارا یہاں پہ سرفیس واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کے حوالے سے یہ ہے
کہ ہم وہی لگائیں گے تو لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں گے. دوسری طرف ہم آئی ٹی سیکٹر میں جا کے ہماری جتنے بھی بلنگ ہے اس کو ہم آن لائن کرنے جا رہے ہیں. وہ آپ ایک کلک کے اوپر اپنا بل دیکھیں گے اور اس کو پے بھی کر سکیں گے. وہ بھی ہمارا انشاءاللہ امید ہے کہ ود ان 3 to 4 months وہ بھی کمپلیٹ ہو جائے گا. تو اس کے علاوہ ہم مختلف اسکول کالجز میں جا کے ہمارے سیمینار ہوتے رہتے ہیں, بچوں کو ہم اویئر کرتے رہتے ہیں, اور پبلک کو بھی ہم کہتے رہتے ہیں کہ دیکھیں پانی نعمت رب جلیل ہے, اس کو ضائع مت کریں. اس طرف اور دوسری طرف یہ ہے کہ ہم تمام ہمارے جو سننے والے ناظرین ہیں ان کو بھی میں یہ پیغام دے رہا ہوں کہ جو بھی آپ کے گھر میں ویسٹ یا جو کچھ بھی ہوتا ہے اس کو ڈرین آؤٹ کر کے وہ اس کو سیوریج سسٹم میں نہ پھینکیں. وہ اس میں پھینکتے ہیں تو خود بخود اس سے مسائل ہم جنم لیتے ہیں. اگر ہم اس کو تھوڑا سا اس کو اٹھا کے ہم ڈسٹ بن میں ڈال دیں تو میرا خیال ہے کہ وہ سیوریج سسٹم کافی دیر تک چل سکے گا. بالکل میں تو یہ صحیح. ایک آئیڈیا بھی ہے کہ اگر ہم جو خاص طور پر اگر نارا لئی کی بات کریں تو سب سے زیادہ متاثر وہی لوگ ہوتے ہیں جو اس کے آس پاس آبادی میں رہتے ہیں. جی بالکل ایسے. انہیں کو کمیونٹی کی سطح پر اگر انکلوڈ کر لیا جائے, ان کو شامل کر لیا جائے, ان کو ذمہ داریاں سونپ دی جائیں, جیسے کمیٹیز بن جاتی ہیں جی تاکہ وہ روک تھام واسا کی مدد کر سکیں. جی ہم کوشش کرتے ہیں, لیکن وہ پبلک ہے, پبلک کو تو آپ کو پتہ ہے وہ اپنے حساب سے چلتی ہے, ڈپارٹمنٹ اپنے حساب سے چلتے ہیں. ہم کوشش تو پوری کرتے ہیں کہ ان کو ڈے بائی ڈے اویئر کیا جا سکے. اب دیکھیں کئی وہاں پہ بریجز ہیں, بریجز کے نیچے لوگ رہ رہے ہیں. اب جیسے ہی وہ سیلابی صورتحال ہوتی ہے ہم ان کو ایویکویٹ کرتے ہیں, وہ باہر چلے جاتے ہیں. جیسے ہی وہ بارش ختم ہوتی ہے پھر واپس آ کے بھینسیں ہیں وہاں پہ. اس طرح کوشش تو ہماری وہ کنٹینیوس چلتی رہتی ہے. آپ کو پتہ ہے سسٹم ہمارا اسی طرح کا ہے اور ہم ڈے بائی ڈے چیزوں کو لے کے چلتے رہتے ہیں. لیکن یہ بات آپ نے صحیح کی ہے کہ عوام پھر اپنی مرضی سے چلتی ہے, اور جس طرح آپ نے 2001 کی بات کی تو اس وقت بہت سے لوگوں کی بھینسیں بہ بھی گئی تھیں, بٹ جی بالکل ایسے ہی جو ہے وہیں پہ لوگ ان کو باندھ بھی رہے, اور پھر وہیں پہ آبادی بھی ہے, وہیں پہ ان کے سارے سیٹ اپ بھی ہے. جی اب دیکھیں نا انکروچمنٹس جو ہیں وہ پبلک ہی کر رہی ہے. اب پبلک کو خود اویئر ہونا چاہیے کہ ہم کسی سسٹم کو ہم خود ڈیمیج کر رہے ہیں, تو جب خود ڈیمیج کریں گے تو اس کا پھر وہ خمیازہ بھی پھر ہمیں بھگتنا پڑے گا. بہت شکریہ محمد سلیم اشرف صاحب, آپ ایم ڈی ہیں واسا, آپ نے وقت نکالا اور راولپنڈی اسلام آباد میں پانی کی سینیٹیشن کے حوالے سے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں اس حوالے سے آپ ہمارے ناظرین کو آگاہ کر رہے تھے. اور پروگرام کے اب سلسلے کو ہم آگے بڑھاتے ہیں, کچھ بات کرتے ہیں آپ کو پانی ہی کے حوالے سے. صاف شفاف پانی, اور پانی کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ پانی زندگی ہے. بالکل جناب, پانی زندگی ہے, اور جب ہم کہیں ایسا سورس پیدا کر دیتے ہیں کہ وہ پانی لوگوں کو ملے گا تو وہ ایک صدقہ جاریہ بھی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت اچھا نیکی کا کام بھی ہے, ہماری سوشل رسپانسبلٹی بھی ہے. اور یہ سوشل رسپانسبلٹی ہوئی ہے پوری پی ٹی وی میں, اور المصطفیٰ ٹرسٹ کی جانب سے یہ رسپانسبلٹی پوری کی گئی ہے. اور اس پی ٹی وی اکیڈمی اسلام آباد میں. بالکل جناب, اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا افتتاح جو ہے وہ بھی ہوا ہے, اور افتتاح کیا ہے جی ہماری سیکریٹری شہیرہ شاہد صاحبہ نے, اور اس حوالے سے ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے, آئیے دیکھتے ہیں. پاکستان ٹیلی ویژن اکیڈمی اسلام آباد میں المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کا ایک اور لائق تحسین اقدام. مضافات میں موجود کچی آبادی کے مکینوں کے لیے صاف اور شفاف پانی کے لیے فلٹر لگا دیا گیا, جس سے عام شہریوں کے ساتھ ساتھ پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن کا عملہ بھی مستفیض ہوگا. اس موقع پر سیکریٹری وزارت اطلاعات و نشریات میڈم شہیرہ شاہد نے خصوصی شرکت کی, اور جی ایم پی ٹی وی اکیڈمی عمران بشیر صدیقی کے ہمراہ افتتاحی فیتہ کاٹا. المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی نمائندہ میڈم نصرت اور دیگر اہم شخصیات بھی اس موقع پر موجود تھیں. سیکریٹری وزارت اطلاعات و نشریات میڈم شہیرہ شاہد نے پی ٹی وی نیوز سے خصوصی گفتگو کے دوران کچھ یوں کہا. ہمارے یہاں پر 300 سے زائد امپلائیز ہیں, تو ہمارے لیے بہت اچھا ہے کہ ان سب کو اب وافر پانی اویلیبل ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے باہر بھی اس پلانٹ کی ایکسیس رکھی ہے, جو کہ اس علاقے میں رہنے والے جتنے لوگ ہیں ان کو بھی ایکسیس ہوگی. سو اس کے لیے میں خاص طور پہ شکر گزار ہوں. جنرل مینیجر پاکستان ٹیلی ویژن اکیڈمی عمران بشیر صدیقی نے اس اقدام کو خوب سراہا. اللہ کے فضل و کرم سے میں مشکور ہوں المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کا, جنہوں نے میری ایک ریکویسٹ پہ یہاں 2 ملین کا ہمیں فلٹریشن پلانٹ لگا کے دیا ہے, جو کہ ہر لحاظ سے پیور واٹر جسے کہتے ہیں, جو بڑی بڑی کمپنیوں کے واٹرز ہیں ان کو بھی آپ اس کو کریں بالکل اس کے لیول کے سے بھی اچھا پانی آپ نہ کہ پاکستان ٹیلی ویژن کے پی ٹی وی ہوم, پی ٹی وی اکیڈمی, پی ٹی وی سپورٹس, پی ٹی وی گلوبل کے پئیں گے, کچی بادی کے غریب لوگ بھی اس سے استفادہ حاصل کریں گے. آج وہ خواب جو میں نے دیکھا تھا اس کی کمپلیشن ہوئی ہے. المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی نمائندہ میڈم نصرت نے اس موقع پر پی ٹی وی نیوز سے گفتگو کی.
अलमुस्तफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट दुनिया के 22 ममालिक में काम कर रहा है। हम आवाम को सेहत, साफ़ पानी और एजुकेशन फराहम करने के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रहे हैं। GM पाकिस्तान टेलीविजन अकेडमी इमरान बशीर सिद्दीकी की विसातत से अल मुस्तफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट ने पाकिस्तान टेलीविजन अकेडमी के मेन गेट के साथ वाटर प्यूरिफिकेशन प्लांट नस्ब किया है, जिससे हज़ारों प्यासों को साफ और शिफाफ पानी उनकी दहलीज पर मुयस्सर होगा। काजी इमदाद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। अल मुस्तफ़ा ट्रस्ट के हवाले से आप रिपोर्ट देख रहे थे काजी इमदाद की। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट के हवाले से हम बात कर रहे थे। प्रोग्राम का सिलसिला अब हम आगे बढ़ाएंगे, बात करेंगे कुछ सेहत के हवाले से। और सेहत के हवाले से बात करें तो बच्चे हमारी कौम का मुस्तकबिल हैं, हमारा मुस्तकबिल हैं। पोलियो एरेडिकेशन प्रोग्राम पाकिस्तान में रन हो रहा है और हम देख रहे हैं कि इसमें हुकूमती इदारे भी, उसके साथ साथ सिविल सोसाइटी भी बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही है। लेकिन अब आपको ये बता दें कि कौमी इदारा सेहत में इंसदाद पोलियो लेबॉर्ट्री के मुताबिक 1 से 4 जुलाई सैंपल्स लिए गए हैं। दादू, कराची साउथ, कराची वेस्ट, कराची सेंट्रल, कोयटा, रावलपिंडी और इस्लामाबाद के। और इन सैंपल्स में जो सीवेज वाटर है उससे पोलियो के नमूने मिले हैं। अच्छा, ख़तरनाक बात यह है कि एक गलती, एक लापरवाही जो है वो पूरे माहौल को ख़राब करती है। सिर्फ सीवरेज नहीं बल्कि माहौलियाती नमूने भी हासिल किए गए हैं। 8 अजला मुतासर थे और उनमें एक ज़िले का इजाफा हुआ है। एमरजेंसी प्रोग्राम रन किए जा रहे हैं, ख़ास तौर पर पोलियो एरेडिकेशन के हवाले से। एक तरफ पूरी कुव्वत के साथ इसको रोकने की कोशिश की जा रही है, इसके खात्मे की कोशिश की जा रही है। दूसरी जानिब कुछ लोगों की लापरवाही जो है वो इसके दोबारा सरफेस पे आना, सीवरेज में आना या फिर माहौल में इसका पैदा हो जाना उसका बायस बन जाते हैं। अब इसकी रोकथाम के लिए कितनी एग्रेसिव हमें कैंपेन चलाने की ज़रूरत है, लोगों को शऊर देना, लोगों को शामिल करना कितना हमें, इस हवाले से एमरजेंसी प्रोग्राम की नुमाइंदा है, एडिशनल डायरेक्टर जनरल हेल्थ सर्विसेज हैं डॉक्टर समरा खान, उन्होंने डॉक्टर समरा खुरम ने हमें ज्वाइन किया प्रोग्राम में। आपको खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर समरा, आपसे जानना चाहेंगे ये जो 1 और 4 जुलाई तक जो नमूने मिले हैं, इसके हवाले से क्या इकदाम किए जा रहे हैं, क्यों, रीज़न क्या है? अभी तक जिस तरह हमने देखा कि मुख्तलिफ इलाकों के सैंपल्स लिए गए, रीज़न क्या सामने आया है? कुछ इस हवाले से रिसर्च हुई है, कुछ इस हवाले से काम हुआ है? जी, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। शुक्रिया आपका, आज आपने मुझे मदऊ किया है। बड़ा अच्छा आपने प्रोग्राम है और ये बहुत हमारे लिए एक संजीदा सी सूरत हाल है, जो जिस तरह से माहौलियाती नमूने जो हैं वो पॉजिटिव हो रहे हैं। इसमें बहुत ज़्यादा हमारे जो लोगों को है उसमें आगाही की ज़रूरत है और उनको बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट करने की ज़रूरत है कि ये एक कौमी मसला है। और इस कौमी मसले में जब हुकूमत के शाना बचाना भी देते हुए पूरा अपने हर माँ बाप जो है अपने बच्चों को खुद हिफाजती कतरे जो हैं वो पिलाने के लिए उसकी तगोदो। और जब भी टीम जाती हैं, जब कैंपेन बार बार कर रहे हैं, जहाँ पे भी नमूना पॉजिटिव है तो हुकूमत दिखती है, ज्यादा जो है वो हमारी कोशिशें होती हैं। लेकिन बहुत जगहों पे, क्योंकि जैसे आपने बताया कि रावलपिंडी में पॉजिटिव आया है, तो इसमें बहुत ज्यादा मोबाइल पॉपुलेशन है। जैसे हमारे नेबरिंग प्रोविंसेस हैं, सूबा हैं, जैसा कि पीके की आदत से लोगों की आमदोरफ्त जो है वो बहुत ज्यादा है और बहुत बड़ा शहर है जहाँ पे रोजगार की तलाश में लोग आते हैं। और छोटे छोटे घरों में वो किराए के मकानों पे ऊपर ट्रिपल स्टोरी और मल्टी स्टोरी जो हाउसेज हैं उसके अंदर छोटे छोटे रेंट पे वो हाउसेज लेके रहते हैं। और हमारी कोशिश होती है, टीमों को भी ये कहा जाता है कि वो घरों में जाके चाहे कोई सोया हुआ बच्चा है, चाहे कोई मेहमान बच्चा है, वो पूछें। बास टाइम जो है वो लोग जो है वो टीमों को कह देते हैं बच्चा, वो बताते ही नहीं है कि बच्चा कोई और भी घर में, या कोई और मेहमान बच्चा आया होता है उनके रिश्तेदारों के तरफ से, या कोई और आता है जो उसका नहीं बताते हैं कि वो कोई बच्चे खेल रहे हैं, वो नहीं बताते हैं कि हमारे इस टाइम बच्चे घर पे नहीं है। तो टीम जो है वो देखती, तो जो सामने बच्चे होते हैं उनको वो कतरे पिला देती है। जो पूछते भी हैं तो वो पूछने में भी जो है वो उनमें वो बच्चा मिस हो सकता है। तो आवाम से ये गुजारिश है कि इस तरह का जो भी कोई बच्चा है आप पूरा तावन करें। जो घरों में कोई मेहमान बच्चे हैं या कोई छोटा बच्चा अभी पैदा हुआ है या कोई सो रहा है बच्चा, तो वो आप जो है टीमों के साथ तावन करते हुए उन बच्चों को भी पोलियो के जो कतरे हैं वो पिलवाएं। तो हम सारे अगर मिल के कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह इसमें बहुत बेहतरी की गुंजाइश है। इंशाल्लाह। डॉक्टर समरा, अब तो हम देखते हैं कि डेटाबेस जो है वो बहुत
बड़ा फैक्टर बन चुका है जो कि हमारे नेक्स्ट प्रोग्राम नेक्स्ट स्टेप्स के हवाले से बहुत अहमियत इख्तियार कर जाता है। अब पिछली कैंपेन्स में जिन बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए गए उनका डाटा मौजूद होता है, अगली दफ़ा पेरेंट्स मना करते हैं या बच्चे शामिल नहीं होते, नंबर जो है वो बता देता है कि कितने बच्चों को, कितना नंबर ऑफ किड्स हैं जिन्होंने ये कतरे पिए हैं और कौन से हैं जो महरूम रह गए हैं। तो उस हवाले से कानून साजी के ज़रिए उन पेरेंट्स को इन्फोर्स भी तो किया जा सकता है। जी जी बिल्कुल, वो जो है ये इसके जो EPI एपिडेमिक एक्ट है इसके ऊपर काम हो रहा है। ये जल्द जो है वो कैबिनेट के आगे पेश कर दिया जाएगा। ये भी लेजिस्लेशन जो है प्रोसेस में है। दूसरा जो है, ये जितना भी आप करें, जब तक अवाम नहीं ताउन करेगा और जब तक लोग खुद हमारे हुकूमत का साथ नहीं देंगे और खुद से विलिंग नहीं होंगे, तब तक ये मसला रहेगा। इसके साथ साथ न्यू स्ट्रेटजीज भी जो हैं वो सोची जा रही हैं इसमें, जैसे हमारे एग्जिट पॉइंट्स हैं प्रोविंस के या एंट्री पॉइंट हैं, वहां पे जो है बहुत ज्यादा चेकिंग की जाए। इस तरह की स्ट्रेटजीज हो रही हैं कि जो एंटर हो या एग्जिट हो तो फिर उसको पोलियो के कतरे पिलाए जाएं, वहां बहुत ज्यादा स्क्रूटनी की जाए और उसका कार्ड बच्चे का चेक किया जाए। क्योंकि हमसाया साथ वाले जो सूबे के, क्योंकि सूबे के अंदर अभी पंजाब में कोई पॉजिटिव केस नहीं है, माहौलियाती केसेस तो इन्वायरमेंटल सैंपल्स तो पॉजिटिव हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक केस नहीं है। लेकिन क्योंकि जिस तरह आपने बताया ना कि एक बहुत बड़ा इशू बनता जा रहा है, जब तक माहौलियाती सैंपल पॉजिटिव आएंगे तो हम थ्रेट तो एक है, तो उससे हमें बचाने के लिए बहुत ज्यादा कोशिश करनी, क्योंकि हमारे केप में भी पॉजिटिव केसेस हैं, साथ में बलोचिस्तान में भी हैं, लोगों की बहुत ज्यादा आमदोरफ्त, और वो यहाँ पे अपने रिश्तेदारों से मिलने आते हैं या रोजगार के लिए आते हैं या कोई मजहबी त्योहार हो उसके लिए आते हैं, कोरस आता है तो उसके लिए आते हैं। तो वो एक तो हमारी जो है स्ट्रेटजी में कि जो कानून साज इदारे हैं उनके साथ भी उनकी जो रजिस्ट्रेशन है प्रॉपर, जब वो एंट्री हो कि तो उनके को पता हो कि वो कौन कौन सा बच्चा है और उसका PPI का स्टेटस क्या है, उसके वैक्सीनेशन का स्टेटस क्या है, उसका कार्ड क्या है। इसके साथ साथ एक हम QR कोड जो है डॉक्टर के तामुन के साथ वो हम कार्ड के ऊपर लगा रहे हैं, ताकि अगर बच्चा यहाँ कि अगर यहाँ से कोई डोज उसने ली है और वो सेकंड डोज को दूसरे से ले रहा है तो वो भी हमारे डाटा के अंदर आ जाए और हम उसको ट्रेस कर सकें। तो इसके ऊपर काम हो रहा है। आपकी बात सही है कि जितने बच्चों को हम कतरे पिलाते हैं वो पिछली कैंपेन में उसका डाटा होता है, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया ना कि एक इंसानी रवैये हैं और एक इंसान के साथ जब आपने डील करना है तो बहुत से इश्यूज आते हैं। जैसे वो टीमें घरों में जाएंगी और घर में अगर बच्चा कहीं खेलने गया हुआ है या कोई बच्चा थोड़ा बहुत बीमार है तो माँ जो है वो समझेगी कि इसको कतरे नहीं पिलाने चाहिए, या ये सो रहा है तो मैं इसको उठाऊंगी तो इसकी नींद खराब होगी। तो इस वजह से जो है वो थोड़ा सा बाज टाइम जो है वो बच्चे को बताती नहीं है कि ये बच्चा हमारे घर में है, जिसकी वजह से वो बच्चा रह जाता है। तो जो बच्चा अनवैक्सीनेटेड होगा वो दूसरों के लिए खतरा बन सकता है और वो ट्रांसफर कर सकता है वायरस को। डॉक्टर समरा, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी, जिस तरह आप इंसानी रवैयों के हवाले से बात कर रही हैं, तो लेजिस्लेशन में कुछ चेंजेस के हवाले से इकदाम किए जा रहे हैं आपके इदारे की जानिब से? कोई रिकमेंडेशन, पॉलिसी रिकमेंडेशंस दी जा रही हैं? बिकॉज ये तो हम देखते आए हैं कि पोलियो अगर फैल रहा है तो हुकूमत तो उस पर काम कर रही है। आखिर ये नेग्लिजेंस जो है ये 10 साल पहले भी यही थी कि पेरेंट्स बच्चों को या तो सोता हुआ नहीं उठाते थे या स्कूल गए होते थे या वो खेलने गए होते थे। आज 10 साल बाद भी हम देख रहे हैं यही मसला। तो कुछ लेजिस्लेशन में चेंजेस, कुछ स्ट्रिक्टनेस, कुछ पनिशमेंट्स, इस हवाले से भी कोई पॉलिसी रिकमेंडेशंस दी गई हैं? जी जी बिल्कुल, इसमें हम ये एक एक्ट बनाया जा रहा है जो कैबिनेट के सामने जल्दी पेश किया जाएगा। उसमें कोई फाइन और उसमें इस तरह के कि उनके एडमिशन ना हो सके बच्चों के स्कूल में जब तक कि उन्होंने पूरे जो है फुली वैक्सीनेटेड ना हो। और इसमें मैं आपको ये कहूंगी कि ज्यादा से ज्यादा पोलियो के भी हम तभी हम एरेडिकेट कर सकते हैं जब हमारी रूटीन की इम्यूनाइजेशन स्ट्रांग होगी, और जब रूटीन की इम्यूनाइजेशन स्ट्रांग होगी तो इंशाल्लाह ये भी एरेडिकेट हो सकता है। तो हमें जैसे ही पोलियो वैसे बाकी भी हिफाजती टीका जात और उनका जो गवर्नमेंट का स्केड्यूल है उसको भी 100% पे लेके आना है। इसके लिए भी लेजिस्लेशन हो रही है, जैसे आपने फरमाया है। इसको जल्दी जो है सूबाई असेंबली के सामने जो है वो पेश किया जाएगा और जब अप्रूव हो जाएगा तो इम्प्लीमेंट भी हो जाएगा। उसमें ये कि कुछ सजा दी जा सके उन पेरेंट्स को जिन्होंने बच्चों को कतरे नहीं पिलाए, या उनको इस तरह का जुर्माना किया जा सके अगर उन्होंने बच्चों को वक्त पे जो है वो टीमों के साथ तामुन नहीं किया है
اور ان کو جو ہے فارسی ٹیکہ جات اور فارسی جو پورا اسکیجول ہے ویکسین کا وہ نہیں اس کے اوپر انہوں نے عمل درآمد کیا۔ ڈاکٹر سمرا، ایک سجیشن ہے کہ ہم دیکھتے ہیں ہمارا معاشرتی رویہ، ہماری معاشرتی جو ہمارا کمیونٹی سسٹم ہے یہ اتنا سٹرانگ ہے کہ یونین کونسل کی سطح پر اگر خواتین اور مرد حضرات کی ٹیمز بنائی جائیں تو ان کو معلوم ہوتا ہے کہ ہماری یونین کونسل میں کس گھر میں کون سے بچے موجود ہیں، تو کیوں نہ ہم اس فیکٹر کو شامل کرتے ہوئے اس پولیو کے خلاف کیمپین کو ڈیزائن کریں کہ اسی علاقے کے لوگ، اسی علاقے کے بچے بچیاں جو ہیں وہ شامل ہوں ایز اے پولیو ورکر، اور وہ پہنچے گھروں تک جہاں پر ٹرسٹ بلڈنگ کے حوالے سے بھی بہت ذرا یہ فائدہ ہو سکتا ہے ہمیں۔ جی جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، یہی میں نے کہا ہے کہ جب تک ہم ویکسینیشن جو روٹین ہو رہی ہے اس کو نہیں اسٹرانگ کریں گے، اور وہی جو ہمارا ویکسینیٹر ہے جو اس علاقے سے ہی ہوتا ہے، جو ہماری ہیلتھ ورکر ہے جو اسی ایریا سے بلانگ کرتی ہے، اس ٹیم کو اسٹرانگ کریں، اور اس ٹیم کے اوپر تھوڑی ہم رسپانسبلٹی بھی ڈالیں کہ اگر آپ کے ایریا میں کوئی بچہ 0 ڈوز بچہ یا مس بچہ ملے گا تو ان کو بھی کوئی پینلٹی ہو، اور اگر کوئی بچہ نہیں ملتا تو ان کو انسینٹیو بھی ہو، ان کو شاباش کا بھی کوئی طریقہ ہو کہ آپ کو جو ہے اپریسیشن کوئی ان کو اس میں انسینٹیوائزڈ ہو جائے کہ انسینٹیو دیا جائے گا اگر اس کے ایریا میں کوئی بچہ جو ہے وہ 0 ڈوز یا ان ویکسینیٹڈ نہیں ملے گا، اور اگر کسی کی کمیونٹی میں کوئی بچہ 0 ڈوز یا مس بچہ یا کوئی ان ویکسینیٹڈ ملے گا تو اس کو کوئی پینلٹی یا کوئی اس کو پنشمنٹ کا بھی کوئی اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم ہو، اس پہ بھی کام ہو رہا ہے۔ یہ آپ کی بات صحیح ہے کہ اس کے اوپر اگر ہم زیادہ اس کو اسٹرینتھن کریں گے، جو اس ایریا کی ہے جس کو پتا ہے کہ کون سی آمد و رفت ہو رہی ہے، اگر وہی ٹیم اسٹرانگ ہو جائے، روٹین امیونائزیشن کے ساتھ جو ہے وہ یہ چیز جو ہے وہ اسٹرانگ ہو سکتی ہے، تو اس میں جو ہے ہم اس پہ کام بھی ہو رہا ہے، اور وہ ٹیموں کو بھی انشاءاللہ جو ہے یہ ایک الگ سسٹم سے زیادہ ٹیم میں اس کو انکلوڈ کر کے کریں گے تو میرا خیال میں تو یہ زیادہ بیٹر ہو۔ صحیح، تو ڈاکٹر سمرا اب آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی، جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ لیجسلیشن کے حوالے سے بھی آپ نے کہا، ریکمنڈیشنز کے حوالے سے بھی کہا، تو انٹر پروونس کیا بین الصوبائی بھی کچھ کوارڈینیشن اس حوالے سے چل رہی ہے کہ جو دیگر صوبے ہیں جو ان میں کیسز سامنے آ رہے ہیں ان کے ساتھ کوارڈینیٹ کیا جا سکے، ان کے مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک ہولسٹک اپروچ کے ساتھ ریکمنڈیشن دی جائے، ایک ہولسٹک ماڈل اپلائی کیا جائے؟ جی میں نے عرض کیا، آپ نے کہا کہ ہم نے انٹر پروونشل بھی ہے، وہ اس میں ہمیں WHO سپورٹ کر رہی ہے، ایک QR سسٹم ہے جو ہم نے کے اوپر کارڈ کے اوپر لگانا ہے، اور وہ ڈیٹا کو چاروں میں جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر کوئی بچہ ویکسینیٹ KPK میں ہوا ہے اور اس کے بعد وہ موو کر کے پنجاب میں ہوا اور اس کو ویکسینیٹر نے کوئی لگائی ہے، بات یہ کہ وہ بچہ چل کے آئے گا تو وہ انٹر ہوگا سسٹم میں، یا ہماری ٹیم اس تک جائے گی، یا ہم جائیں مطلب ہماری ٹیم اس تک اپروچ کرے گی، یا وہ بچہ ہمیں اپروچ کرے گا، پھر وہ سسٹم کے اندر آئے گا۔ اگر کوئی یہاں پہ وہی چیز پھر آئے گی کہ کمیونٹی پارٹیسپیشن کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اگر بچہ ویلنگلی ہماری ٹیم کے پاس نہیں آئے گا، یا کوئی ہمارا ورکر جو ہے کہیں نیگلیجنس کرے گا اور اس تک نہیں پہنچے گا، دونوں چیزیں، لیکن وہ سسٹم اس طرح کا ہے کہ QR کوڈ کے ذریعے جو ہے اگر وہ ایک پروونس سے دوسرے پروونس میں موو کرتا ہے تو وہ بچہ ہمارے بھی سسٹم میں آئے گا، اور وہ اسی سسٹم کو دوسرے پروونس کا بھی وہ انالیسز کر سکتا ہے کہ اس بچے کی جو باقی کی ڈوزز ہیں وہ یہاں سے دی گئی ہیں اور کون سی مس ہے، تو وہ اس کو آپ اس کو ٹریک بھی کر سکتے ہیں، ٹریس بھی کر سکتے ہیں۔ بالکل صحیح، بہت شکریہ ڈاکٹر سمرا خرم صاحبہ، آپ ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل ہیں ہیلتھ سروسز میں، اور بہت شکریہ آپ پولیو کے حوالے سے جو ماحولیاتی نمونے ہیں، جو سیوریج کے نمونے ہیں، اس حوالے سے بات کری تھی، اور اب اگریسو اپروچ کے ساتھ ہمیں سسٹم میں جس طرح سے پولیو اپنے آپ کو موڈیفائی کرتا ہے، ہمیں بھی اپنے سسٹمز کو موڈیفائی کرتے ہوئے آگے بڑھنا ہے، اور اس کی روک تھام، اس کے خاتمے کے لیے تمام ایفرٹس کریں، اور اس میں صرف ہمارے جو ایمرجنسی سروسز پروگرام ہیلتھ سروسز ہیں انہی کا کردار نہیں ہے، لوگوں کا بہت بڑا کردار ہے، بہت بڑا ایلیمنٹ ہے کہ ہم اپنے بچوں کا مستقبل محفوظ کرنے کے لیے کسی بھی قسم کی لاپرواہی نہ کریں۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو مسائل زیادہ تر اجاگر ہو رہے ہیں وہ ہمارے رویوں کی وجہ سے ہو رہے ہیں، ہم ہی غلطیاں کرتے ہیں، ہم ہی بچوں کو سلا کے دوبارہ اٹھاتے نہیں ہیں کہ شاید ان کی نیند ڈسٹرب ہو جائے گی، یہ نہیں دیکھتے کہ ان کی پوری زندگی ڈسٹرب ہو جائے گی، آپ کی چھوٹی سی غفلت، آپ کی چھوٹی سی نیگلیجنس آپ کے بچے کی پوری زندگی کو، اس کی پوری نسل کو متاثر کر سکتی ہے، تو اس چیز میں آپ نے ویجیلنٹ رہنا ہے۔ ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ پولیو کے کیسز
क्यों बढ़ते जा रहे हैं। हालांकि हमने ये भी देखा जो वर्कर्स जिस तरह काम कर रहे होते हैं और वो विदाउट एनी जो जिस तरह उनकी मेहनत होती है, रिम्यूनरेशन होती है, उसके मुकाबले में बहुत ज़्यादा उनकी एफर्ट होती है और वो प्रॉपरली कम्युनिटी सर्विस प्रोवाइड कर रहे होते हैं। और कभी डोर टू डोर जाए ना तो आपको खुद अंदाज़ा होगा कि डोर टू डोर जाना कैसा होता है। और बेल बजाकर दरवाज़ा खटखटाकर नॉक करके आप पूछते हैं कि बच्चे हैं जिनको पोलियो के कतरे पिलाने हैं, और उसके बाद जब लोग सिर्फ झूठ बोल देते हैं कि नहीं बच्चे या सो रहे हैं या बच्चे खेल रहे हैं, तो वो झूठ बोल रहे हैं कि बच्चे तो हैं ही नहीं, तो किस तरह फील होता है कि आप गए खिदमत करने के लिए लेकिन लोग सर्विसेज देने को या खिदमत करवाने के लिए तैयार ही नहीं है। बिल्कुल जनाब, अब प्रोग्राम का सिलसिला ज़रा आगे बढ़ाते हैं और हमारे पास एक बड़ी ज़बरदस्त सी न्यूज़ है और स्पोर्ट्स के मैदान से है और ख़वातीन के हवाले से है, तो बड़ा प्राइड भी फील होता है। 2022 में हमारी मर्दों की टीम ने एक कारनामा सर अंजाम किया था और 2 साल बाद ख़वातीन ने उस कारनामे को रिपीट किया और क्या ज़बरदस्त ख़वातीन क्रिकेट की T20 क्रिकेट की तारीख में पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि हमारी टीम ने 10 विकेट से कामयाबी हासिल की है। यूएई को पाकिस्तान ने अपने तीसरे ग्रुप मैच में 10 विकेट से हरा दिया है। 108 रन बनाए थे यूएई ने और हमारी टीम ने 104 रन बनाने थे जो कि 15वें ओवर में हमारी टीम ने बना लिए। बिल्कुल जनाब, और हम ये देख रहे हैं कि तूबा हसन ने 2 विकेटें अपने नाम की हैं। इसके साथ साथ सादिया इकबाल ने भी और निशरा सिंधु ने भी 2 विकेटें अपने नाम की हैं। और जिस तरह रिजवान ने बताया कि 10 साल बाद ऐसा हुआ तो पाकिस्तान ने 104 रन का हद जो है 14.1 ओवर्स में बगैर किसी नुकसान के हासिल कर लिया। गुल फिरोज़ा ने 55 गेंदों पर जो है वो 62 रन बनाए हैं और नाकाबिल शिकस्त इनिंग खेली है। वी आर सो प्राउड। पिक्चर्स देखी खुशी हो जाती है। हमारी ओपनर है, उन्होंने 37 रन की इनिंग्स खेली। अब पाकिस्तान ने ग्रुप ए से भारत ने ग्रुप ए से क्वालिफाई कर लिया है सेमीफाइनल के लिए, जबकि दूसरे सेमीफाइनल के लिए आज डिसाइड होगा क्योंकि ग्रुप बी में मैचेस खेले जाएंगे। आज वो दोनों मैचेस खेले जा रहे हैं और उसके बाद फिर पाकिस्तान का मुकाबला किससे होगा, भारत का मुकाबला किससे होगा। फाइनल में पाकिस्तान भारत एक दफ़ा फिर आमने सामने आ सकते हैं ख़वातीन T20 एशिया कप के हवाले से। इसके अलावा आपको बताते चलें, खबर ये है कि पाकिस्तान ए के खिलाफ सीरीज़ खेलने के लिए बांग्लादेश ए, पाकिस्तान शाहीन्स के खिलाफ सीरीज़ खेलने के लिए बांग्लादेश ए और श्रीलंका ए की टीम्स अनऑफिशियल टेस्ट मैचेस खेलने के लिए पाकिस्तान का दौरा कर रही हैं। 4 रोज़ा मैचेस खेले जाएंगे। 4 मैचेस हैं जो कि 4 रोज़ा हैं। 6 अनऑफिशियल 1 रोज़ा मैचेस खेले जाएंगे। श्रीलंका ए का दौरा नवंबर में होगा, जबकि अक्टूबर में ACC इमर्जिंग एशिया कप में अपने एजाज़ का दिफा भी करेगा पाकिस्तान, जबकि बांग्लादेश की टीम जो है वो भी आइंदा माह अगस्त में पाकिस्तान का दौरा करेगी। बिल्कुल जनाब, ये थी स्पोर्ट्स के मैदान से चंद एक खबरें, बाकी खबरें भी आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन अब वक्त हुआ है न्यूज़ ब्रेक का। न्यूज़ ब्रेक की जाने बढ़ते हैं और फिर प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। सुबह पाकिस्तान में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं और बात करेंगे कुछ आज के दिन के हवाले से। 24 जुलाई है आज, और अगर हम बात करें एक ऐसे अदीब की, एक ऐसे मुसन्निफ़ की या फिर एक ऐसे सिविल सर्वेंट की जिनकी किताब अभी तक बहुत पढ़ी जाती है, उसको समझा जाता है और उससे बहुत कुछ सीखा भी जाता है, ना सिर्फ ब्यूरोक्रेसी के हवाले से बल्कि हमारी ज़िंदगी के जो नशेब व फराज होते हैं उसके हवाले से भी। हम बात करें शहाबनामा, और शहाबनामा जिन्होंने लिखा है कुदरतुल्लाह शहाब साहब, आज उनकी 38वीं बरसी मनाई जा रही है। और शहाबनामा उनकी सवाने उम्री है जिसमें उन्होंने अपने तजुर्बात, ज़िंदगी के उतार चढ़ाव, मुख्तलिफ़ ममालिक में उन्हें सर्व किया, गए विज़िट किया, उस हवाले से उन्होंने फिर ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ जो मामलात होते हैं उनमें फ़ैसला साजी कितनी अहम होती है। कुदरतुल्लाह शहाब साहब की आज बरसी है, उस हवाले से एक रिपोर्ट है, आइए वो देखते हैं। कुदरतुल्लाह शहाब एक आला पाए के नसर निगार और अदीब थे। वो 26 फरवरी 1917 को गिलगित में पैदा हुए। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से अंग्रेजी अदब में MA किया और 1941 में सिविल सर्विस में शमूलियत इख्तियार की। वो मुख्तलिफ इंतजामी ओहदों पर फाइज रहे। कुदरतुल्लाह शहाब अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे यूनेस्को से भी वाबस्ता रहे। न सिर्फ ये कि खिदमत सर अंजाम दी, बल्कि ये जो तजुर्बा है इसे उन्होंने इमोर्टलाइज किया, उनकी कलम के साथ वाबस्तगी थी। और इन दोनों चीज़ों को चलाना यकीनन एक बड़ा एक मुश्किल काम था जिसे उन्होंने सहल कर दिखाया। कुदरतुल्लाह शहाब ने अपनी सवाने हयात शहाबनामा में जिस वाक़े का भी जिक्र किया है, किताब पढ़ने वाला उसका ऐनी शाहिद बन जाता है। कुदरतुल्लाह शहाब की तसानीफ में या खुदा, सुर्ख फीता, नफसाने और माँ जी भी शामिल हैं। कुदरतुल्लाह शहाब के मुतासरीन में मुमताज़ मुफ्ती जैसा बड़ा आदमी है, बानो कुदसिया जैसी बड़ी लिखने वाली हैं, इशफाक अहमद जैसे लोग
ان سے، اور ابن انشا جیسے لوگ ان کے اسلوب سے متاثر ہوئے۔ وہاں پر بہت کچھ لکھا گیا، لیکن قدرت اللہ شہاب نے واقعاً بہت عمدہ کام کیا ہے اور اسے فن پارہ بنایا ہے، اور اس خونی رشتے کو سماجی رشتوں کے ساتھ جوڑ کر ایک نیا کام کیا ہے انہوں نے۔ قدرت اللہ شہاب 24 جولائی 1986 کو جہان فانی سے رخصت ہوئے اور انہیں اسلام آباد میں سپرد خاک کیا گیا۔ قدرت اللہ شہاب صاحب کے حوالے سے آپ رپورٹ دیکھ رہے تھے۔ اب پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور بات کرتے ہیں اسی چیز کے حوالے سے جس پہ ہم اپنی پروگرام کا صرف آغاز کرتے ہیں، بلکہ کہیں بھی بیٹھے ہوتے ہیں تو ہم بات کرتے ہیں موسم کے حوالے سے۔ موسم ہماری زندگی پر، ہماری صحت پر، ہماری انوائرمنٹ پر، ہماری کلائمیٹ پر اثر انداز تو ہوتا ہے، لیکن جو موسم کے اثرات ہوتے ہیں فصلوں پر وہ بہت زیادہ اہم ہے، کیونکہ فصلیں جو ہے وہ ہماری فوڈ سیفٹی بھی ہے، فوڈ سیکیورٹی بھی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ریونیو جنریشن بھی ہے۔ اب یہ جو مونسون کی بارشیں ہیں فصلوں کے لیے کتنی اچھا امپیکٹ رکھتی ہیں، اس پر بات کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ رضوان، ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان ایگریکلچر ریسرچ کونسل بہت زیادہ کام کر رہی ہے، نئی نئی انوویشن سامنے لائی جا رہی ہیں، سائنٹسٹ دن رات کام کر رہے ہیں تاکہ بہتری کی جا سکے ہمارے سیڈز میں، ہماری پروڈکشن میں، اور خاص طور پہ اس سے ہماری پاکستان کی اکانومی بہتر ہو سکے۔ ہم بات کر رہے ہیں کہ زراعت میں ایڈوانسمنٹ ٹیکنالوجی کیسے شامل کی جا سکتی ہے، پھر نئی نئی اقسام کا سامنے آنا، فصلوں کے کم زمین سے کم جگہ سے میکسیمم آؤٹ پٹ حاصل کرنا، پھر ہماری جی ڈی پی کی گروتھ میں زراعت کا حصہ، کیونکہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، ہم ہمیشہ سنتے آ رہے ہیں، اور اس میں زراعت کا حصہ پاکستان کے کاشتکاروں کا حصہ اتنا ہی عام ہے جتنا انڈسٹری کا حصہ ہے۔ تو زراعت کے حوالے سے پاکستان ایگریکلچر ریسرچ کونسل کیا اقدامات کر رہی ہے، کون کون سی نئی ریسرچز ہو رہی ہیں، کون کون سے نئے پروجیکٹس ہیں، کون کون سی نئی اقسام آ رہی ہیں، اس پر بات کرنے کے لیے آج چیئرمین PARC جناب ڈاکٹر غلام محمد علی نے ہمیں جوائن کیا ہے اسٹوڈیوز میں۔ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ آپ نے وقت دیا۔ شکریہ آپ نے انوائٹ کیا۔ ڈاکٹر صاحب پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ جو اب بارشیں ہو رہی ہیں، مونسون ویدر ہے، یہ ہماری فصلوں کے لیے کتنا امپیکٹفل ہے، اس کے پازیٹیو امپیکٹس کیا ہیں؟ کیونکہ ہم تو زیادہ تر ڈر جاتے ہیں کہ خدا نخواستہ بارش زیادہ ہوگی تو کہیں افیکٹ نہ کرے۔ کون سی بارش جو ہے وہ فصلوں کو بیڈلی افیکٹ کرتی ہے، اور کون سی بارشیں، کس ٹائم کی بارشیں جو ہیں ہماری فصلوں کے لیے پازیٹیو امپیکٹس رکھتی ہیں؟ شکریہ جی، آپ نے بہت اچھا یہ جو آج کا ایگریکلچر کے حوالے سے اگر اوورآل ہم پاکستان میں دیکھیں ایک ایگریکلچر، جسٹ میں تھوڑا سا بتانا چاہتا ہوں کہ جو لاسٹ ایئر کی جو جی ڈی پی میں ہمارا شیئر ہے، جتنی بھی ہمارا جو اوورآل اکانومی میں کنٹریبیوشن ہے، سب سے زیادہ 6.4 جو یہ ایگریکلچر کا کنٹریبیوشن ہے پاکستان کی اکانومی۔ ابھی آپ نے اس وقت بارشوں کا جو موسم ہے اس کی بات کی، تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کراپ پہ اور کراپ کی سٹیج پہ، کہ جیسے آج کل موسم رائس کا کراپ وہ چل رہی ہے، جو نومبر دسمبر میں یہ ہم ویٹ گرو کر رہے ہوتے ہیں، تو کس سٹیج پہ کون بارش اگر ہو رہی ہے، جس ابھی رائس کی سوئنگ کا ٹائم ہے، اور اس وقت جو بارشیں ہیں بڑی ہیلپ فل ہیں فارمر کے لیے کہ میکسیمم اگر پانی ہو اور جو یہ کراپ کو ہم میکسیمم وہ سوئنگ کر سکیں اس کے حوالے سے، اور پھر یہ ہے کہ دوسرا پانی ہم سیو کر لیں گے جب زیادہ بارشیں، اور اسی طرح ویٹ میں بھی اسی طرح نومبر دسمبر میں اگر بارش ہو رہی، لیکن ڈیورنگ جب میچورٹی کراپ کی میچورٹی ہوتی ہے اس وقت جب بارش ہوتی ہے وہ تھوڑی سی ڈینجرس ہوتی ہے، کیونکہ کراپ میچور ہو چکی ہوتی ہے، گر بھی جاتی ہے، اور پھر اس میں لاسز بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ تو یہ ہماری تو یہی دعا ہوتی ہے کہ جب بھی اس کو ضرورت ہے، کیونکہ ابھی جب جیسے ہیٹ ویو بھی ہے اور پانی کی بھی ابھی سوئنگ کا بھی ٹائم ہے، رائس کا اور اسپیشلی اور کراپس کا، کارن ہے، تو اس وقت بارشوں کا میں کہتا ہوں کہ یہ ہمیں ضرورت ہے کہ میکسیمم ہمارے پاس پانی ہو، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر زیادہ بارشیں ہوتی تو واٹر سیونگ کا ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ وہ رین واٹر ہارویسٹ کر کے ہم سیونگ اس کی کریں، اس کا کوئی چھوٹے چھوٹے ڈیمز ہوئیں، کوئی ریزروائر ہوئیں، تاکہ جب ہمیں بارش نہیں ہو رہی ہوتی تو اس وقت اس کو استعمال کر سکیں۔ بالکل صحیح۔ پاکستان ایگریکلچر زرعی ملک ہے، اب پوری دنیا کی طرف دیکھتے ہیں تو زراعت میں ایڈوانسمنٹ ٹیکنالوجی، پانی کا میکسیمم فائدہ اٹھانے کے لیے ڈرپ اریگیشن کی جانب گئے، پھر کچھ ایڈوانسمنٹ ایسی ہیں کہ ہم کم جگہ پر ہائیبرڈ جو اقسام ہیں ان کی طرف بھی گئے تاکہ زیادہ سے زیادہ فوڈ سیکیورٹی کو یقینی بنایا جا سکے۔ PARC اس حوالے سے کیا اقدامات کریے، کون کون سی نئی ریسرچز شامل ہو رہی ہیں؟ اس میں دیکھیں جو ٹیکنالوجی از چینجنگ ایوری ڈے، جی، ایڈوانس ٹیکنالوجی کی طرف دنیا جا رہی ہے ہر سیکٹر میں، یہ موبائل ہے یا ایرو اسپیس ہے یا اور جو
کمیونیکیشن کے حوالے سے یا موبائل اور تو ایگریکلچر میں بھی اسی طرح سے جو بھی ہم نے کام کرنے ہوتے تو پہلے ہم جو بہت ساری چیزیں ایسے کنونشنل طریقوں سے جو 30-40 سال سے وہ کام کر رہے ہیں، تو ضرورت اسی بات کی ہے کہ جب ایگریکلچر سیکٹر پاکستان کی اکانومی میں اتنا کنٹریبیوٹ کر رہا ہے تو اس کو بھی ہم اسی لیول پہ لے کے جائیں جس طرح کے انٹرنیشنل آرگنائزیشنز یا انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز یا انٹرنیشنل سائنٹسٹ وہ کام کریں. تو ہماری یہاں پہ بھی یہی کوشش ہے. پاکستان ایگریکلچر ریسرچ کونسل میں نیو انیشیٹو ہم نے لیے ہیں کہ ایک تو یہ ہے کہ نئی ٹیکنالوجیز کو انٹروڈیوس کریں، دوسرا یہ ہے کہ کوئی بھی ہم جو بھی پروڈکٹ بنانی ہے ہم لوکلی بنائیں، کوئی بھی ہمیں سیڈ یا کوئی چیز ہمیں امپورٹ نہ کرنا پڑے. کہ جیسے میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں، ابھی ہم نے ایروپونک فیسلٹی پوٹیٹو کے حوالے سے انٹروڈیوس کی ہے. یہ پاکستان میں فرسٹ فیسلٹی ہے. ادروائز 8 سے 10 ارب کا سیڈ ہم ہر سال ہالینڈ سے اور چائنا سے اور سیڈ کے طور پہ جو فارمر لگاتے ہیں تو وہ منگواتے ہیں. تو اگر یہ چھوٹی ایسے اگر ہم اس ٹیکنالوجی سے ہم اپنی لوکل اگر سیڈ بنانا شروع کر دیں تو ہمیں باہر سے سیڈ منگوانے کی ضرورت نہیں ہے. اور پھر وہ سیڈ جو ہمارے پاس آتا ہے وہاں پہ 7-8 جنریشن آتی ہے، اور یہاں پہ ہم تیسری چوتھی اگر جنریشن دیں تو آپ اگر 100 من لے رہے ہیں تو اس کو ایٹ لیسٹ 140-150 تک پہنچ جائے. کیونکہ یہ ٹیکنالوجی ٹیشو کلچر سے پھر اس کا نیوکلس سیڈ ایروپونک فیسلٹی سے وہ بنائیں تو ایک تو ہمارا زر مبادلہ بچے گا، اور دوسرا یہ ہے کہ ہم اپنے فارمر کو اچھا ڈیزیز فری سیڈ دے سکیں. اسی طرح سے جو ورائٹیز نارملی بریڈنگ کرتے تھے سائنٹسٹ، تو اس کو ہم نے جو ڈی این اے بیسڈ جو ورائٹل ڈیولپمنٹ، جو جینومک بیسڈ ورائٹل ڈیولپمنٹ نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ اس کو لے کے گئے ہیں، تاکہ جیسے چائنا سے رائس کا میں اگزامپل دیتا ہوں، رائس کا کافی سارا سیڈ ہم چائنا سے منگواتے ہیں اور وہ ہائیبریڈ منگواتے ہیں، اور نیکسٹ ایئر فارمر اس کو لگا نہیں سکتا. اچھا، پھر ہر سال وہ اس کو لینا پڑتا ہے. پھر ہماری جو پرائیویٹ کمپنیاں وہ منگواتی ہیں. تو ہم نے جو ورائٹیز ڈیولپ کی ہیں، جو جینوم بیسڈ ورائٹل جو میں بات کر رہا ہوں، ایک تو ان کے کریکٹرسٹکس یہ ہے کہ ہائی ییلڈنگ ہے اور لانگ گرین بھی ہیں، اور پھر جو انوائرمنٹل جو تھریٹس ہیں ان کو ان کے حوالے سے ڈیزیز ریزسٹنٹ اور ڈراؤٹ اور سالٹ ریزسٹنٹ، ان میں ہم نے کریکٹرسٹک جو ڈی این اے اور وہ کریکٹرسٹک کو پیرامڈ کیا ہے. تو یہ ہے کہ وہ ہائیبرڈ کے ایٹ پار ان کی ییلڈ ہے. اچھا. تو اور دوسری جو میں آپ کو اس سے بات کر رہا تھا کہ فارمر کو ہر دفعہ اس کا سیڈ نہیں لینا پڑے گا. وہ فارمر ایک دفعہ لگائے گا، وہی سیڈ پھر اگلے سال پھر وہ استعمال کر سکتا ہے. تو یہ مین یہ ہے کہ ایک تو فارمر کا وہ پیسہ بچے گا کہ اگر وہ 20,000 کا 5 کلو لے رہا ہے 25,000 کا 5 کلو لے رہا ہے، تو وہ لوکلی اپنا ہی سیڈ رکھ کے وہ سیونگ ہو جائے گی. اور ایک وہ ہماری سیونگ ہوئے گی کہ جو ہم باہر اپنے ڈالر بھیجتے ہیں اور ہمارے وہ لوکل. تو یہ ضرورت اسی بات کی ہے کہ نیو ٹیکنالوجیز کو ہم اپنے پاکستان میں ہم انٹروڈیوس کریں. تو اسی طرح سے ہم یہ ویجیٹیبل ہائیبریڈز اس کو وہ بھی ہم نے وہ سٹارٹ کیا کہ ہم جو ویجیٹیبلز کے ہائیبریڈ سارے ہم باہر سے لیتے ہیں تو ان کو بھی ہم لوکلی وہ بنائیں. اور پھر پرائیویٹ سیکٹر کو ہم ٹریننگز اور ان کو انوائٹ کرتے ہیں کہ وہ یہاں پہ اپنی جتنے بھی ہے یہ ہم ان کو ٹرین کریں اور وہ لوکلی وہ کوئی چیز بھی باہر سے نہ بنائیں. پھر ہم مشینری کی اگر بات ہے، مشینری کا بھی ہمارا ایسے ہی ہے مسئلہ کہ جو فارمر کی سمال مشینری، کیونکہ مینلی ہمارے سمال فارمر اسپیشلی پنجاب میں سمال فارمر رہ گئے. بڑے بڑے فارمر ہیں بلوچستان سندھ میں، لیکن چھوٹے چھوٹے فارمرز کے لیے کو ہم فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں. پہلے بھی ہم مشینری ہمارا ایک انسٹیٹیوٹ ہے وہ بناتا ہے، لیکن اب ہم نے کمپیوٹر جو CNC سسٹم، کمپیوٹر ایڈڈ جو سسٹم ہے اس کے اور CAD سسٹم سے ہم نے وہ سافٹ ویئر بیس جو ڈیزائننگ ہے ہمارے جو انجین، تو اس کو ہم نے انٹروڈیوس کیا ہے کہ تاکہ اسی ہائی ٹیک کے حوالے سے لوکلی ہم اس کی ڈیزائن کر سکیں. 3D سسٹم ہے، CAD سسٹم ہے، CNC سسٹم، اور وہ جو ایٹ لیسٹ ہم سمال مشینری سے اگر شروع کریں تو لوکلی ہم اس کو وہ بنا سکتے ہیں. صحیح، یعنی کہ سیڈ بھی یہاں پہ بنانا جا رہا ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ جو سافٹ ویئرز ہیں
وہ بھی یہیں پہ کام کریں تاکہ ہم اپنے لوگوں کی بھی کیپیسٹی بلڈنگ کریں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو ہمارے کسانوں کے پیسے ہیں وہ بھی بچ سکیں پاکستان میں وہ سرکولیٹ کریں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز میں آپ سے جاننا چاہوں گی, ہم نے بھی اپنے پروگرام میں PARC کا وزٹ کیا, آپ کی انڈر سپرویژن ہم نے دیکھا کہ بہت سا کام ہو بھی رہا ہے. ایسے میں جو مشینری ہے وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں بہت اپ ٹو دا مارک ہے, جن پہ ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں, جو لیبارٹریز ہیں وہ بھی بہت زیادہ اپ ٹو دا مارک ہے. تو اس حوالے سے بھی کیا پرائیویٹ اداروں کے ساتھ کوارڈینیشن میں ہیں آپ, کیونکہ جو سافٹ ویئرز ہوتے ہیں یہ اس کے لیے کسی اور آرگنائزیشن کے ساتھ کولیبریشن میں ہے PARC, یا وہ بھی ان ہاؤس جس طرح سیڈ بنایا جا رہا ہے, جس طرح مختلف اقسام اور جس طرح ایروپونک ٹیکنالوجی کے حوالے سے ہم نے بات کی کہ وہ جو ہینگنگ پوٹیٹوز ہوتے ہیں وہ ایک بڑے ڈفرینٹ چیز ہے جو ہم دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا میں ہے لیکن پاکستان میں کامنلی ہم نے اتنا نہیں دیکھا جو ہم نے PARC میں دیکھا تھا. تو یہ کچھ اس ٹیکنالوجی کے حوالے سے بتائیے گا, مشینری کے حوالے سے بتائیے گا اور کولیبریشنز کے حوالے سے. ایک میں چیز بھول گیا, ایک جو ایروپونک فیسلٹی جیسے بنائی, اسی طرح ہم نے سپیڈ بریڈنگ ایک فیسلٹی بھی بنائی ہے, کیونکہ نارملی جو ورائٹیز ہم بناتے ہیں وہ اس کے اوپر 8-10 سال لگتے ہیں اس کی کو جنریشنز کو انہانس کرنے کے لیے. ایک جنریشن ہے کیونکہ اس کے ٹیسٹ کو ہم نے فکس کرنا ہوتا ہے, جینیٹک مٹیریل جو اس کا ہے, تاکہ وہ سیگریگیشن نہ ہو سکے. تو اس میں ہر سیزن میں جب بھی وہ نیکسٹ سیزن آئے گا, ویٹ کا سال میں ایک دفعہ سیزن آتا ہے, تو اس کو اس میں لگا کے پھر اگلے سال پھر, تو اس کو ہم نے ایک فیسلٹی اسٹیبلش کی ہے, سپیڈ بریڈنگ فیسلٹی. وہ بھی پاکستان میں فرسٹ ٹائم فیسلٹی ہم نے انٹروڈیوس کی ہے کہ اس میں جب سیڈ ڈیولپمنٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت جو آپ کو ریکوائرڈ فیسلٹی, ٹیمپریچر, ہیومیڈیٹی وہ چاہیے ہوتی ہے, تو وہ ہم 6 فصلیں اس میں ایک سال میں لے سکتے ہیں. یعنی 2 مہینے میں ایک فصل آپ لے کے 5 سے 6 فصلیں لے کے, تاکہ اس کی جنریشن انہانس کر کے آپ جو ورائٹی ڈیولپمنٹ کی طرف جا رہے ہیں تو وہ کوئکلی آپ ورائٹی کو وہ ڈیولپ کریں. پھر اسی طرح جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے وہ ٹولز بھی ہم یوز کریں. ڈرون جو ٹیکنالوجی ہے اس کو بھی ہم نے انٹروڈیوس کیا کہ جتنے بھی ہم نے کریکٹرسٹک اور جو ڈفرینٹ جو پیرامیٹرز آپ نے یا وہ ڈاٹا لینا ہوتا ہے تو وہ کوئکلی اس سے ڈرون سے اور اس سے وہ لے سکیں. تو جو اسپیشلی مشینری اور جو ویٹ جو ورائٹیز بھی ہیں جو ہم ڈیولپ کرتے ہیں, تو مینلی تو یہ ہے کہ ہمارا کام ہے ایز اے ریسرچر, ایز اے ریسرچ کاؤنسل, کہ نئی سے نئی ٹیکنالوجی, کوئی پروڈکٹ جیسے پوٹیٹو کا ہے یا رائس یا ویٹ, شوگر کین ورائٹی ڈیولپ کریں اور اس کو اسکیل اپ کرنا. وہ ایک تو ہم ڈائریکٹلی بھی فارمرز کو دیتے ہیں, جب سیزن ہوتا ہے جیسے ویٹ کا سیزن ہے تو فارمرز کمیونٹی ہمارے پاس آتی ہے, وہ تو ڈائریکٹ جتنا بھی ہمارے پاس فیسلٹی ہے ہم ڈائریکٹ بھی اس کو دیتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ جو پرائیویٹ سیکٹر ہے ان کو وہ دیتے ہیں, پھر وہ اسکیل اپ کرتے ہیں, وہ ملٹیپلائی کرتے ہیں اور فارمرز تک لے کے جاتے ہیں. جو مشینری کے حوالے سے بھی ایسے ہی ہے, ہمارے جو انجینئر اور ہمارے جو سائنٹسٹ ہیں وہ ایک ڈیزائن کرتے ہیں. تو یہ میں جو سافٹ ویئر بیس میں وہ بات کر رہا تھا نا, اس کا پرپز یہ ہے کہ وہ پریسائز جو ان کے جو ڈفرینٹ اینگلز اور وہ ڈفرینٹ جو اس کا جو ایریاز ہوتے ہیں تو اس کو پریسائز وہ جو ایگزیکٹ وہی اسی طرح کی وہ ڈیزائن کر سکیں. تو اس لیے وہ سافٹ ویئر بیس جو کمپیوٹر بیس جو ڈیزائننگ ہے وہ کرتے ہیں اور پھر ایک ماڈل بنا لیتے ہیں ہم, اور پھر آگے پرائیویٹ سیکٹر کو انوالو کرتے ہیں کہ وہ اسی طرح سے اس کو اسکیل اپ کریں اور ملٹیپلائی کریں کہ فارمر کو وہ تو اس طرح. اور جو یہ کچھ چیزیں ہم اس طرح سے مل کے اپنے انٹرنیشنل جو سائنٹسٹ جیسے کورین ہیں, کورین سائنٹسٹ کے ساتھ یا کورین ٹیم کے ساتھ وہ مل کے کام کر رہے ہیں کہ وہ ہمارے سائنٹسٹ, اور ایک تو کیپیسٹی بلڈنگ اپنے لوگوں کو ٹرین کر رہے ہیں, اور دوسری یہ ہے کہ وہ یہ سارا ہم لوکل اس کی ڈیزائننگ اور وہ کر رہے ہیں. تو کوشش ہماری یہی, ایک تو ٹیکنالوجی کو جو آلریڈی فیلڈ میں ہے اس کو انٹروڈیوس کریں پاکستان میں. جیسے میں کورین کی بات کی ہے تو یہ مشینری کے حوالے سے اور پھر اینیمل کے حوالے سے, جو اینیمل کی جو بریڈ امپروومنٹ ہے, جو جینیٹک امپروومنٹ ہے, اس کو بھی ہم ان کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں کہ تاکہ ہماری جو میٹ کی طرف اگر ہم نے اینیمل کو لے کے جانا ہے یا ملک کی طرف لے کے جانا ہے تو ہماری بریڈ جو ہے نا وہ ان کو اسی لیول پہ ہم امپروو کریں. تو ان سے ہم نے گرانٹ اینڈ ایڈ پروجیکٹ ان سے لے رہے ہیں, کوئی کسی قسم کا وہ نہیں ہے لون یا انٹرسٹ, اور وہ تو ایک ٹیکنالوجی بھی لے رہے ہیں اور ایک ان کی ہیلپ سے جو کورین ہے اور کوئی چائنیز سائنٹسٹ کے ساتھ بھی مل کے کام کر رہے ہیں, USD کے پروجیکٹ.
तो डिफरेंट प्रोजेक्ट एज ए ग्रांट एंड एड उनके साथ हम टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के हवाले से डॉक्टर साहब, ये एक नई बड़ी टेक्नोलॉजी ज़बरदस्त चीज़ आपने जिक्र किया है कि जहाँ किसान है, काश्तकार है, वहाँ उसके माल मवेशी भी हैं। जी ये इंटरलिंक्ड चीज़ है। जी अब काश्तकारों के लिए PARC सिर्फ फसलों के हवाले से या मवेशियों के हवाले से रिसर्च करती है, डॉक्यूमेंट दे देती है अपना, या अपनी जो अंडरस्टैंडिंग है वो शेयर कर देती है, या बाकायदा काश्तकारों को, हम देखते हैं PTV तो करता रहा है काश्तकारों के नाम अहम पैगाम, अब PARC की भी जिम्मेदारी है, वो काश्तकारों तक भी उनको कैपेसिटी बिल्डिंग में शामिल करते हैं उस लेवल पे जाके, ताकि नई टेक्नोलॉजीज़ से वो भी इस्तेफादा कर सके उसी तरह से, और ये जो गैप है, कम्युनिकेशन गैप है, ये कम से कम हो। इसमें एक तो हमारा प्रोविंशियल जो सिस्टम है उनके साथ कोऑर्डिनेशन है, जैसे एक्सटेंशन प्रोविंशियल जो डिपार्टमेंट एक्सटेंशन डिपार्टमेंट्स हैं, तो उनको हम अपनी जितनी भी जो इनोवेशंस या जो भी हमारी प्रोडक्ट या उनके साथ हम वो इंट्रोड्यूस करते हैं और वो फिर आगे प्रोविंसेस में। दूसरा जो फार्मर्स की आप बात करें, हम डायरेक्ट भी उनको उनकी ट्रेनिंग करवाते हैं। अच्छा। ये लास्ट ईयर बलूचिस्तान से, खैबर पख्तूनख्वा से, एक तो फार्मर्स की ट्रेनिंग करवाते हैं उनको हम, और दूसरा जो वहाँ एक्सटेंशन डिपार्टमेंट के एग्रीकल्चर ऑफिसर्स हैं, फील्ड असिस्टेंट है, उनको भी हम बुलाते हैं यहाँ पे सेमिनार्स वगैरह, वर्कशॉप में भी, लेकिन उनको 1 हफ़्ते की 2 हफ़्ते की ट्रेनिंग्स भी देते हैं। जैसे स्पेशली हॉर्टिकल्चर के हवाले से जो हनी बी की मैं बात करूँ कि अभी जो हनी हमारे पूरे पाकिस्तान में आप देखते हैं कि डिफरेंट जगह पे हाइव्स वो पड़ी होती हैं, तो ये PRC ने इंट्रोड्यूस किया, और इसके जितने भी लोग ये हनी प्रोडक्शन में इन्वॉल्व हैं उनको हमने ये हम ट्रेन करते हैं। तो हर साल 5-6 ट्रेनिंग्स करते हैं, वो आते हैं कि कैसे आपने ये इनको रेयर करना है, कैसे इसकी प्रोडक्शन होएगी, कैसे इसकी पैकेजिंग होएगी। इसी तरह जो ऑलिव की अभी जो हमने वो भी प्रोजेक्ट वो हमने इंट्रोड्यूस किया। अभी तो पाकिस्तान में ऑलिव बहुत काफ़ी जगह पे फैला, तकरीबन 40-50 हज़ार एकड़ पे लग गया, और पिछले मैंने सुना है, अभी मुझे एग्जैक्ट वो नहीं याद उसकी फ़िगर, कि हमने एक्सपोर्ट भी किया है ऑलिव ऑयल। तो उसमें भी हमने लोगों को वो ट्रेनिंग्स दी और पूरा पैकेज दिया है हमने कि एक तो ऑर्चर्ड लगाएं, और एक फिर जो प्रोसेसिंग और एक्सट्रैक्शन मशीन है वो फार्मर सारा फ्रूट लेके आते हैं। बलूचिस्तान में भी हमने लगाई है, यहाँ पे भी, और तो ताकि वो अपना वो ऑयल फिर वो अपनी वो पैकेजिंग करते हैं। और वो अच्छा डॉक्टर अली, एट द एंड मैं आपसे जानना चाहूँगी, क्योंकि इतना काम हो रहा है, फार्मर्स को भी उनकी भी कैपेसिटी बिल्डिंग की जा रही है, साइंटिस्ट भी काम कर रहे हैं, दीगर ममालिक के साथ कोलैबोरेशन भी है, एट द एंड आपसे ये जानना चाहूँगी, जो साइंसदान हैं जो इतना काम कर रहे हैं, जो कि हमने भी अपने प्रोग्राम में दिखाया, उनकी हौसला अफजाई के लिए क्या किया जाता है, उनको अप्रिसिएट किस तरह किया जाता है? एक तो ये बात, ये अच्छा आपने क्वेश्चन किया। एक तो मैं ये चाहता हूँ कि जितने भी हमारे साइंटिस्ट या रिसर्चर या टेक्नोलॉजिस्ट काम करते हैं ना, वो हम अपने मुल्क अपने ऑर्गेनाइजेशन में कम्पिटिटिव जो कंपटीशन के साथ उनको आगे लेके आएँ और कंपटीशन के साथ उनको इंडक्ट करें। तो जो भी आपने बात की ना, तो मेरा एक्चुअली पर्पस यही है कि जो लोग अच्छा काम करते हैं, जो न्यू जो जैसे मैंने आपको गिनाई हैं चीज़ें, तो ये मैं थोड़ी करता हूँ, तो ये सारी मेरी टीम करती है, वो साइंटिस्ट करते हैं, यंग साइंटिस्ट कर रहे हैं। तो उनको थोड़ी सी हौसला अफजाई के लिए जिन लोगों ने अच्छा काम किया है या इनोवेटिव काम किया है, जो नई टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस की है, और उनको हम किसी न किसी तरह से अप्रिशिएट करें। तो हमने ये फर्स्ट टाइम PRC की हिस्ट्री में ये काम किया है कि वो लोग जिन्होंने अच्छा काम किया उनको अपने तौर पे अपने सिस्टम के अंदर उनको एक अप्रिसिएशन के हवाले से कोई कैश अवार्ड, कोई वैसे अवार्ड, कोई उनकी, और पूरे जो अपनी कम्युनिटी है साइंटिस्ट की, और इंशाल्लाह ये नेशनल लेवल पर भी होगा, और फिर आने वाले वक्त में हमारे जो साइंटिस्ट हैं वो इंटरनेशनल लेवल पर भी अवार्ड्स हासिल कर सकेंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मोहम्मद गुलाम अली साहब, आप तशरीफ लाए, चेयरमैन PAR इसमें हमारे साथ थे, और एग्रीकल्चर के हवाले से जो रिसर्च हो रही है उस पर बात हो रही थी। और आज ही एक और आलमी दिन भी, बिल्कुल जनाब, बड़ा ख़ास दिन है, और ये है जी 24 जुलाई को बनाया जाता है पूरी दुनिया में अपनी खुद की देखभाल का आलमी दिन। हम कहते हैं सेल्फ केयर, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आज इसका आलमी दिन मनाया जा रहा है, और इस दिन को मनाने का मकसद ये है कि आपने सेल्फ केयर करनी है और इस चीज़ को उजागर करना है, इस मैसेज को आपने प्रमोट करना है, स्प्रेड करना है कि अपनी केयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपनी देखभाल में क्या क्या चीज़ें शामिल होती हैं? अपनी देखभाल में अपनी स्लीप का ख्याल रखना, अपने स्लीपिंग पैटर्न के साथ साथ अपनी खुराक का ख्याल रखना, और फिर अपनी इर्द गिर्द अपनी एनवायरनमेंट का ख्याल रखना, क्योंकि एनवायरनमेंट अच्छी होगी तो आप खुद अच्छा फील करेंगे, और साफ़ सुथरा रखना अपने सुकून का ख्याल करें, अपने रूटीन का ख्याल करें, आपके आसपास लोग हैं उनकी खुशी का ख्याल रखें,
خود کو خوش رکھیں اور خوش رہیں. بالکل جناب, خوش رہنا بہت زیادہ ضروری ہے, لیکن خوشی کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ کچھ فزیکل ہیلتھ بہت زیادہ ضروری ہے. اور فزیکل ہیلتھ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو پیرس اولمپکس جن کا آغاز ہونے والا ہے 26 جولائی سے ہونے والا ہے, اور پوری دنیا کی جو نظریں ہیں وہ پیرس اولمپکس کی جانب ہیں, اور پوری دنیا سے جو ایتھلیٹس ہیں وہ وہاں پہ جا بھی رہے ہیں. مرکزی مشعل روشن کی جائے گی ایفل ٹاور کے سامنے, اور ابھی سے لوگوں کی جو ایکسائٹمنٹ کا لیول ہے وہ اس وجہ سے بڑھ رہا ہے کیونکہ جس کی اوپننگ سیرمنی ہوتی ہے دیٹس ہیوج اینڈ دیٹس امیزنگ. پاکستان کی ریپرزینٹیٹو بھی وہاں پہ موجود ہے. سو پیرس اولمپکس کے حوالے سے بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے جب اس کی پراپرلی سٹارٹ کیا جائے گا. آج سے 2 دن بعد اس کا باقاعدہ ہمارے ایتھلیٹس جو ہیں وہ وہاں پہنچ چکے ہیں, ہماری ٹیم پہنچ چکی ہے, اب دنیا بھر کے ایتھلیٹس وہاں پر آ رہے ہیں. تو سب نظریں, اب کہا جاتا ہے کہ پیرس اولمپکس یا پھر اولمپکس جو ہیں یہ سب اسپورٹس ایونٹس کا جو میجر ایونٹ ہے, دنیا کا سب سے بڑا ایونٹ ہے وہ کہا جاتا ہے. اب اسی حوالے سے ہم اپنے ناظرین کو بتائیں کہ مشیر بین الصوبائی رابطہ رانا ثناء اللہ نے بھی نوجوانوں کے حوالے سے, اسپورٹس کے میدان میں ان کی پرفارمنس کے حوالے سے, کردار کے حوالے سے گفتگو کی ہے. اور گزشتہ روز انہوں نے اپنی اس گفتگو میں جو ذکر کیا وہ پاکستان کے پلیئرز کے حوالے سے کہ انہیں ہماری ٹیم جو پیرس اولمپکس کے لیے جا رہی ہے اس کی افتتاحی تقریب کے حوالے سے ان کو پریز کرنے کے لیے, ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے تقریب میں انہوں نے شرکت کی, اور یہ کہا کہ پاکستان کی نمائندگی کرنا یقینی طور پر اعزاز کی بات ہے اور ہمارے ایتھلیٹس انشاءاللہ پاکستان کا نام روشن کریں گے. اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ کوشش ہے کہ آئندہ بڑا دستہ اولمپکس میں پاکستان کی نمائندگی کرے گا, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ بھی افتتاحی تقریب میں شرکت کرنے کے لیے فرانس پہنچ چکے ہیں. سو اب ہم پروگرام کا باقاعدہ جو ہے اس کو آگے لے کر چلتے ہیں مزید, اور وی ہیو اے بریکنگ ایز ویل. جی, ہمارے پاس ایک تازہ ترین خبر بھی ہے. سپریم کورٹ نے مبارک احمد ثانی کیس کا نظر ثانی کیس کا فیصلہ سنا دیا ہے. اسی حوالے سے فیصلہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے تحریر کیا ہے, جبکہ فیصلہ جسٹس نعیم اختر افغان نے پڑھ کر سنایا ہے. اس کیس کی تاریخ کیا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے, اس حوالے سے ہم اجاز حسین سے تفصیلات جانیں گے, نمائندہ پی ٹی وی نیوز. اجاز, آگاہ کیجیے گا. جی, ایسا ہے کہ یہ فیصلہ دیا گیا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ تھا جس نے فیصلہ دیا تھا. اس کے بعد کچھ ابہام پیدا ہو گیا تھا اور کچھ پھر مذہبی جو ہے وہ عقیدت پسندوں کی طرف سے اس پر کافی تنقید کی گئی تھی, جس پر پھر نظر ثانی بھی پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے کی گئی اور پھر اس فیصلے کو ذرا ابہام دور کیا گیا ہے. یہ نظر ثانی درخواست ہے جس میں پنجاب حکومت کی جو کہ منظور کر دی گئی ہے. چیف جسٹس کی سربراہی میں یہ 3 رکنی بینچ تھا جس نے یہ فیصلہ جو ہے نظر ثانی کیس کا فیصلہ لکھا. ویسے فیصلہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے لکھا ہے, لیکن آج جو پڑھ کر سنایا کیونکہ چیف جسٹس موجود نہیں تھے, جسٹس نعیم اختر افغان نے پڑھ کر سنایا اور یہ 21 صفحات پر مشتمل فیصلہ ہے, جس میں جو جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا ہے کہ تمام تحفظات کو مد نظر رکھتے ہوئے انہیں دور کرنے کی کوشش کی گئی ہے, اور اس میں جو دیگر علماء ہیں ان کی رائے کو بھی بیچ میں شامل کیا گیا ہے. قرآن و حدیث کے حوالے فیصلے میں شامل ہیں. فیصلہ بھی اردو میں تحریر کیا گیا اسی لیے کہ تمام کو سمجھنے میں آسانی ہو, لیکن فیصلہ بھی ویب سائٹ پہ اپلوڈ نہیں کیا گیا, لیکن شام تک یہ کر دیا جائے گا. اور اس میں جو سب سے اہم چیز ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر مکمل یہ کہا گیا کہ ان پر مکمل اور غیر مشروط ایمان کے بغیر کوئی جو ہے مسلمان نہیں ہو سکتا. ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو احمدیوں کے حوالے سے سپریم کورٹ کے ظہیر الدین فیصلے کو اہمیت حاصل ہے, اور سپریم کورٹ اور وفاقی شرعی عدالت کے جو فیصلے ہیں ان سے انحراف نہیں کیا جا سکتا. اور فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ آئین میں دیا گیا مذہبی آزادی کا بنیادی حق قانون اور امن و امان سے مشروط ہے. اب یہ 21 صفحات پر مشتمل اردو میں بھی فیصلہ لکھنے کا مقصد یہی ہے کہ تمام جتنے بھی لوگ ہیں ان کو سمجھنے میں آسانی ہو. بالکل صحیح, بہت شکریہ اعجاز حسین, آپ ہمیں آگاہ کرتے کہ یہ فیصلہ تحریر کیا ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اور اس کو اردو میں تحریر کیا گیا اور بہت جلد یہ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر اپلوڈ بھی ہو جائے گا. بہت شکریہ اعجاز حسین, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. بالکل جناب, آپ کچھ بات کرتے ہیں انسانی حقوق کے تحفظ کے حوالے سے, اور جب ہم انسانی حقوق کے تحفظ کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ہر انسان کے جو بنیادی حقوق ہوتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ جہاں پہ اس کے رائٹس جہاں پہ وہ کام کر رہا ہوتا ہے وہ بہت میٹر کرتا ہے. پھر کیا ایج ہے جس میں آپ کام کر سکتے ہیں؟ چائلڈ لیبر کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو یہ کامن ہے, اس کی سزا
भी है लॉ में, लेकिन स्टिल जो है ये बढ़ता जा रहा है। पेरेंट्स को नहीं पता होता कि जिन लोगों को हम हायर करें, इनको हायर करना, अभी ये बच्चे हैं, अंडर एज हैं, कितना बड़ा जो है ये पनिशमेंट का बायस बन सकता है और ये कितने बड़ा जो है हम जुर्म कर रहे हैं। इसके साथ साथ चाइल्ड लेबर किस तरह पूरी फैमिली को अफेक्ट करता है, उस बच्चे की ज़िंदगी को अफेक्ट करता है, इस पर बात करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है डॉक्टर फैसल इकबाल ने, जो कि नेशनल प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर हैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन में। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूँ और सबसे पहला सवाल आपसे ये जानूंगी कि किस एज में हम काम शुरू कर सकते हैं और हमारे जब हम काम शुरू करते हैं अंडर एज तो उसकी क्या इम्प्लीकेशंस होती हैं उस पर जो कि हमें हायर करते हैं। जी थैंक यू वेरी मच। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इस अहम मौजू पे ये हमें बात करने के लिए बुलाया। देखिए, चाइल्ड लेबर जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट इशू है जिस पे बात करना हर सतह पे ज़रूरी है। ना सिर्फ ये कि इसके मुतालिक कवानीन बना दिए जाएँ, बल्कि इसके ऊपर आगाही, जैसे कि आपने कहा, बहुत इम्पॉर्टेंट है कि लोगों को पता हो। चाइल्ड लेबर को लेके बहुत सारी मिसकॉन्सेप्शंस भी हैं। इससे पहले कि मैं एज पे आऊँ, मैं ये बताना चाहता हूँ कि हर वो काम जो बच्चा कर रहा होता है वो चाइल्ड लेबर नहीं होता। और यानी ILO या दुनिया इस बात को समझती है कि काम करना किसी भी बच्चे का उसकी डेवलपमेंट में इंतहाई अहम किरदार अदा करता है। और आपने देखा होगा कि जनरली ये मिसकंसेप्शन है कि अगर बच्चा 14 साल का है, 15 साल का है, काम कर रहा है तो उसे चाइल्ड लेबर स्ट्रेट अवे डिक्लेयर कर दिया जाता है, जो कि ऐसा नहीं है। चाइल्ड लेबर की कुछ शराइत हैं, जिसमें सबसे पहले तो ये है कि जो बच्चा है उसकी एज हमारे सूबों में, मुख्तलिफ सूबों में 14 और 15 के दरमियान सेट की गई है। और हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो 16 साल की बात करता है, जिसमें कि 16 साल तक स्टेट जो है तो बच्चों को तालीम दिलाएगी। लेकिन 14, 15, 16 जो भी एज है, इसमें जो ILO की तरफ से राय है और जो बताया जाता है वो ये है कि नंबर 1 कि बच्चा जो है वो स्कूल जाता हो, उसके स्कूल जाने का यानी रास्ता ना रोक दिया जाए। दूसरा, उसके ऊपर किसी किस्म का जबर ना हो और जिससे उसकी जिस्मानी या ज़हनी नशोनुमा में कुछ फर्क आ जाए। और तीसरा, उसकी जो डेवलपमेंट है उसका प्रोसेस रुक ना जाए। तो इसलिए ये ज़रूरी है। लेकिन ये बात यहाँ पे कहना बहुत ज़रूरी है कि ये उन कामों के लिए है जो कि आप तालीम के साथ साथ अपनी खेल कूद के साथ साथ जारी रख सकते हैं। मैं हैज़र्डस वर्क की बात नहीं कर रहा। हैज़र्डस वर्क एक और फॉर्म है जिसमें आप सिर्फ 17 ईयर्स के बाद काम कर सकते हैं और वो भी एक प्रॉपर ईयर के साथ आप उसमें जा सकते हैं। बिल्कुल सही। डॉक्टर फैसल, अब हम बात करते हैं काम करने के हुकूक के हवाले से। एम्प्लॉय तो अपनी तमाम तर जो एम्प्लॉयर है वो अपनी शराइत बता देता है, ऑर्गेनाइजेशन है उनके तमाम तर रूल्स रेगुलेशन सामने आ जाते हैं, लेकिन वर्कर के लिए उसके हुकूक का मालूम होना कि जॉब मिल जाए ये काफ़ी है, या फिर अपने बाकायदा हुकूक का इल्म होने के बाद वो अग्रीमेंट पे साइन करे कि हाँ वो काम करने के लिए तैयार है। ये कितना ज़रूरी है और काम करने वाले के हुकूक क्या क्या होते हैं? जी शुक्रिया। ये बहुत ही अहम सवाल है। देखिए, काम मिलना हमारे जैसे माशरे में, पाकिस्तान में इस तरह तस्वर किया जाता है जैसे अब जो है ये यही है जो कि बेस्ट हो सकता है, जबकि वर्ल्ड ऑफ वर्क के जो रूल्स सेट किए गए हैं ग्लोबली वो इसको नाकाफी समझते हैं। वो ये समझते हैं कि काम ना सिर्फ काम होना चाहिए बल्कि बावकार काम होना चाहिए, जिसे डिसेंट वर्क कहते हैं। और डिसेंट वर्क के कुछ जो है वो एलिमेंट्स होते हैं। उन एलिमेंट्स में ये ज़रूरी है कि काम करने वाले को बाकायदा तौर पे उसे रिकग्नाइज किया जाए, फिर उसके हकूक़ का ख्याल किया जाए। जिन हकूक़ में उसको सैलरी का मिलना, उस हकूक़ में यानी सैलरी भी वो जो कि डिसेंट वेज है, और उसके साथ ही उसकी जो सोशल प्रोटेक्शन, उसकी जो तरक्की की जो उसको ज़मानत होती है अमूमी तौर पे वो मिले, उस प्रोग्रेस करने का यानी चांस मिले, और वहाँ पे उसके साथ अनफेयर ट्रीटमेंट ना हो। तो ये तमाम चीज़ें आपको बावकार रोज़गार में शामिल होने के लिए ज़रूरी होती हैं। ये बात और भी इम्पोर्टेंट आपको ज़रा इसमें मैं बताते चलूँ कि जो ILO ने इसमें वैसे तो 190 कन्वेंशंस हैं जो कि वर्ल्ड ऑफ वर्क के लिए तय किए हैं, जो कि यकीनन वर्ल्ड ऑफ वर्क में काम करने वालों के लिए ही हैं। लेकिन उनमें से जो 10 हैं वो कोड कहलाते हैं, और वो जो 10 हैं उनको हम फंडामेंटल प्रिंसिपल्स एंड राइट्स एट वर्क प्लेस भी कहते हैं।
उनमें अगर आप जो हम जो कि यानी जिसको हम प्रमोट करते हैं और समझते हैं कि ये कम से कम किसी भी वर्क की प्लेस पे होने चाहिए, उनमें चाइल्ड लेबर का ना होना, फोर्स्ड लेबर का ना होना, ऑक्यूपेशनल हेल्थ एंड सेफ्टी को इंश्योर करना, ये लेटेस्ट है जो पिछले साल अडॉप्ट किया गया है और एज एज कोर कन्वेंशन। इसके अलावा नॉन डिस्क्रिमिनेशन और फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, कलेक्टिव बार्गेनिंग। तो ये जो 5 कोर एलिमेंट हैं, इनके ऊपर 10 कन्वेंशन हैं जो कि कोर कन्वेंशन कहलाते हैं, और फिर सब्सिक्वेंटली इनके ऊपर किसी भी मुल्क में कवानीन जो कि लेबर लॉज होते हैं वो गवर्नमेंट्स बनाती हैं और फिर उनको जाए कार पे इम्प्लीमेंट करवाती हैं। सही। फैसल साहब, ये तो हमने आपसे चाइल्ड लेबर के हवाले से जाना, और लेकिन एक और चीज़ है फोर्स्ड लेबर, जबरी मुशक्क़त। और हम देखते हैं कि जबरी मुशक्क़त किसी भी एज ग्रुप के एम्प्लॉय के साथ हो रही है और कॉर्पोरेट सेक्टर में भी हो रही है, ट्रेडिशनल नॉन ट्रेडिशनल दोनों जॉब्स में हो रही है। अब ये जो जबरी मुशक्क़त है, इसके हवाले से क्या कवानीन है? और वो समटाइम्स जबरी मुशक्क़त ये भी होती है कि बहुत अच्छी कॉर्पोरेट जॉब है लेकिन ओवर टाइम काम लिया जा रहा है इस थ्रेट के साथ कि अगर हम बोलेंगे तो नौकरी चली जाएगी, इस थ्रेट के साथ कि हम अपना मुआवजा मांगेंगे तो हमारे बॉस हमारे अगेंस्ट हो जाएंगे, और इसको अब तो एक मॉडर्न नेम हम कॉर्पोरेट स्लेव के नाम से भी देते हैं। अब इस हवाले से क्या कवानीन है? जी शुक्रिया। इस हवाले से देखें, ज़्यादा से ज़्यादा आगाही बढ़ती चली जा रही है और अब इसका बल्कि जो दायरा कार है वो फोर्स्ड लेबर से मॉडर्न स्लेवरी की तरफ बढ़ता चला जा रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं वो मॉडर्न स्लेवरी को कवर करते हैं। कमिंग टू दी स्पेसिफिक फोर्स्ड लेबर पाकिस्तान में एक जुर्म है और पाकिस्तान के चारों सूबों में और फेडरल भी और हमारी जो टेरिटरीज हैं उनमें भी ये इलीगल है और ये कवानीन मौजूद हैं। जो मुश्किल है इसमें वो चाइल्ड लेबर के अगेंस्ट ये है कि चाइल्ड लेबर को अगर आप किसी बच्चे को किसी जगह पे चाहे 14 साल का है, 13 साल का है, अगर दिन के 10 बजे कहीं काम करते देखेंगे तो आप इसीलिए आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि भाई ये तो स्कूल नहीं गया, तो इसका मतलब ये है कि ये यहाँ काम कर रहा है। अगर आप थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन करें तो आपको पता चल जाता है। लेकिन फोर्स्ड लेबर का चैलेंज ये है कि फोर्स्ड लेबर इस तरह क्लियर बिल्कुल एविडेंट नहीं होती और उसको आप इंडिकेटर्स के थ्रू आइडेंटिफाई कर पाते हैं। फोर्स्ड लेबर की जो बुनियादी यानी 2 शर्तें हैं वो तो ये है कि एक तो आप ये जो काम कर रहे हैं ये यानी आपकी मर्जी की वजह से नहीं है, यानी आप इसमें राजी नहीं हैं, और दूसरा अगर आप ये काम नहीं करेंगे तो फिर आपको सजा मिलेगी, कोई पनिशमेंट होगी, इसके अगेंस्ट कोई आपको उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। तो अगर ये 2 एलिमेंट हैं तो फिर ये फोर्स्ड लेबर की तारीफ तो मुकम्मल कर देता है, लेकिन क्या ये काफ़ी है और क्या ये इतना आसानी से पहचाना जा सकता है? तो जवाब है नहीं। अनफॉर्चुनेटली हमारे पास बहुत सारे इंडिकेटर्स होते हैं जिनमें से 11 जो इंडिकेटर्स ILO जो है वो समझता है कि तकरीबन एप्लीकेबल हैं अक्सर जगहों पे। उनमें अब्यूज़ ऑफ अथॉरिटी है, जिसमें जो थ्रेट टू एम्प्लॉयमेंट जिसमें आपने कहा आपके डॉक्यूमेंट की को होल्ड कर लेना, और इसके अलावा इस बात के ऊपर कि जी आपको कोई पनिशमेंट मिलेगी अगर आप ये नहीं छोड़ेंगे, फॉर एग्जांपल काम नहीं करेंगे, जैसे कि आपने कहा कि जॉब को थ्रेट आ सकती है। तो इस तरह के 11 इंडिकेटर्स हैं जो कि अवेलेबल हैं और हम ये चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये पता हो कि अगर वो कोई काम कर रहे हैं क्या उसमें कोई जबरी मुशक्कत का एलिमेंट है, अगर है तो आप उस पर जो है वो उसके लिए लॉ वारल मौजूद है जो आप उसमें प्रोटेक्शन ले सकते हैं। लेकिन ये बात भी ज़रूरी है कि हमें समझना होगा कि हम सिर्फ अपने हंच पे जाके ये बात नहीं कह सकते, अनलेस वी नो कि यहाँ पे कुछ हो रहा है तो हमें प्रॉपर्ली इसकी तस्दीक कर लेनी चाहिए। या मैं भी अगर किसी तरह के काम में मुलव्वस हूँ और मुझे ही नहीं पता कि ये जैसे मैं फॉर एग्जांपल मैं एम्प्लॉयर्स की तरफ से बात कर रहा हूँ कि अगर उन्हें ही नहीं पता कि ये चीज़ उनको भी मुश्किल में डाल सकती है तो फिर वो उनकी भी एजुकेशन होना ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ बदनीयती पे मबनी हो। बिल्कुल सही। डॉक्टर फैसल, अब जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि हम देखते हैं रोज़मर्रा ज़िंदगी में वर्कर्स जो हैं वो अपनी जॉब से या अपने बॉस से खुश नहीं हैं या फिर जबरी मुशक्कत के केसेस भी सामने आते हैं। रिपोर्टिंग कैसे की जा सकती है? लेबर कैसे अपने हुकूक के लिए ILO से रब्ता कर सकता है, या फिर उसके पास और कौन से फोरम्स हैं कि उसके हुकूक जो हैं वो सल्ब किए जा रहे हैं और वो कंप्लेन करना चाह रहा है? क्योंकि अगर कंप्लेन करता है और उसको उससे पहले कि उसकी कंप्लेन सुनी जाए उसके बॉस को पता चल जाए तो उसकी नौकरी चली जाती है, बाकी थ्रेड्स अपनी जगह पर रहते हैं।
एक्सीलेंट क्वेश्चन। मेरा ख्याल है कि मैं बहुत खुशी से इस पे जवाब देना चाहता हूँ और तरह से बैकग्राउंड के साथ कि जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है ये यूनिक ट्राइपार्टाइट ऑर्गेनाइजेशन है और इसकी खूबसूरती यह है कि ये आइसोलेशन में काम नहीं करती बल्कि ये अपने ट्राइपार्टाइट पार्टनर्स यानी कि गवर्नमेंट, वर्कर और एम्प्लॉयर्स के साथ मिलकर काम कर सकती है। लेकिन ये बहुत मुश्किल है कि वर्कर और एम्प्लॉयर, हर वर्कर या एम्प्लॉयर के साथ काम किया जा सके। तो उनकी जो नुमाइंदा जमातें होती हैं, जैसे पाकिस्तान में एम्प्लॉयज फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान और पाकिस्तान वर्कर्स फेडरेशन जो है, ये नुमाइंदा जमातें हैं एम्प्लॉयर्स और वर्कर की, और गवर्नमेंट की तरफ से मिनिस्ट्री ऑफ ओवरसीज पाकिस्तानीज एंड ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट एट द फेडरल लेवल, और जो डिपार्टमेंट ऑफ लेबर हैं वो प्रोविंशियल लेवल पे हमारे पार्टनर्स हैं आईएलओ के। तो हम अपने आप में इनके बगैर इन यानी खुद को नामुकम्मल समझते हैं और इसी वजह से हम लोग ये समझते हैं कि ये इसकी खूबसूरती है, इसकी यूनिकनेस है। अब आते हैं उस सवाल की तरफ कि वो कैसे इससे फ़ायदा वो हासिल कर सकते हैं। तो जैसे कि इसके स्ट्रक्चर में बड़ा क्लियरली है कि हमारे जो वर्कर्स हैं, वर्कर्स यूनियन के थ्रू जो उनके रिप्रेजेंटेटिव हैं, उनकी वॉइस हम यानी जिस तरह की ये फंडामेंटल कन्वेंशन भी है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले गिनवाया भी था। तो ये बहुत ज़रूरी है कि जो फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन और कलेक्टिव बार्गेनिंग की इजाज़त हो किसी भी मुल्क में, और उस मुल्क के अंदर रहते हुए फिर उन कवानीन के तहत वो प्रोटेक्टेड हों कि उनकी जॉब अगर वो कोई ऐसा काम करते हैं तो वो महफूज रहेगी। और पाकिस्तान में भी ऐसा ही है, लॉ जो है वो प्रिवेल करता है जो इस बात को इंश्योर करता है, और वर्कर्स की जो यूनियन है वो इस बात को इंश्योर करती हैं कि किसी का भी राइट जो है वो इस वजह से ना जाए कि उसने कोई किसी के लिए वॉइस करने की कोशिश किया या अपने लिए वॉइस करने की कोशिश की है। तो इसी तरह एम्प्लॉयर्स की जो अगर कोई एम्प्लॉयर की तरफ से किसी की तरफ से कोई अगर इस तरह का कोई मसला सामने आता भी है तो एम्प्लॉयर फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, जो कि पाकिस्तान में एम्प्लॉयर्स की नुमाइंदा जमात है, वो अपने मेंबर्स के साथ ये बात उठाती है और इस बात को एमिकेबली रिजॉल्व करती है। पाकिस्तान में ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जहाँ पे और बेशुमार केसेस हैं जो कि हम सामने आते रहते हैं और इसी तरह ट्राइपार्टिज्म के थ्रू ये रिजॉल्व होते रहते हैं। इसीलिए आप देखते हैं कि जो हमारे यहाँ पे जो सोशल जस्टिस और जो जो इंडस्ट्रियल पीस एंड हार्मनी है वो माशाल्लाह नजर ना लगी बहुत ज़बरदस्त जाती है, और हम नहीं देखते कि बहुत ज़्यादा कोई हमें वर्क प्लेस पे प्रॉब्लम या स्ट्राइक्स का सामना करना पड़ता है, क्योंकि आप इन तमाम चीज़ों को रिजॉल्व कर सकते हैं, आपके पास मैकेनिज्म हैं, तो आप इसकी तरफ इसकी रेजोल्यूशन में चले जाते हैं। सही सही। तो डॉक्टर फैसल, अब आपसे ये भी जानना चाहूँगी, जिस तरह हम जबरी मुशक्क़त के हवाले से बात करें, पाकिस्तान से बाहर स्किल्ड लेबर भी जाता है, इस चीज़ को इंश्योर करना कि वहाँ पे हमारे साथ कोई ऐसी ज़्यादती ना हो, इस चीज़ को जानना, क्योंकि वो एक एक्साइटमेंट का लेवल इतना ज़्यादा होता है कि हमें शायद जॉब बहुत अच्छी मिल गई है तो हम उसका प्रॉपर चेक एंड बैलेंस नहीं करते। इस हवाले से आईएलओ किस तरह काम कर रहे हैं पाकिस्तान में हुकूमती इदारों के साथ? जिस तरह आपने कहा कि आइसोलेशन में काम नहीं किया जा रहा है, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ कोलैबोरेशन के साथ काम किया जा रहा है, तो इस हवाले से वर्कर्स को उनके राइट्स किस तरह बताए जाते हैं कि विद इन पाकिस्तान एंड आउटसाइड द पाकिस्तान, इफ़ यू आर गोइंग फ्रॉम पाकिस्तान, तो क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या इंस्ट्रक्शंस हैं आपने फॉलो करनी है ताकि आप सेफ सिक्योर तरीके से काम करें और वापस आ सकें? अनदर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जो हमारे मुल्क से लोग जाते हैं बाहर काम के सिलसिले में, वो हमारा सरमाया है और पाकिस्तान की खिदमत करते हैं। उनके साथ कोई ज्यादती ना हो, ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की अवलीन तरजीह है और आईएलओ की इस हवाले से मुकम्मल सपोर्ट उनको हासिल है। वर्कर्स यूनियन और एम्प्लॉयर्स भी इसके लिए हम जहत अपनी खिदमत पेश करते रहते हैं। यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट रोल आ जाता है, ये समझने का आ जाता है कि हम किस चैनल से यानी कि ये एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी हासिल कर रहे हैं। अगर तो कोई रेगुलर चैनल से, लीगल चैनल से हमारा कोई हम वतन जाता है, चाहे वो स्किल्ड हो या अनस्किल्ड हो, वो लॉज के साथ प्रोटेक्टेड होता है। यहाँ से भी उसको बाकायदा रजिस्टर किया जाता है और उनकी जो इंफॉर्मेशन है होस्ट कंट्री में ना सिर्फ उन पाकिस्तान एम्बेसी के पास होती है, बल्कि रेलेवेंट अदर जो इंस्टीट्यूशन उसकी मॉनिटरिंग करते हैं उनके पास भी होती है कि वो देख सकें कि उनके साथ कोई ज्यादती ना हो, और अगर कोई ज्यादती हो तो उनके पास रेमिडियल यानी ग्रीवेंस मैकेनिज्म होते हैं जहां वो जाके अपनी बात कर सकते हैं। जो असल प्रॉब्लम आता है वो आता है उन लोगों के साथ जो कि या तो बहुत अनस्किल्ड हैं या फिर वो हैं जो कि यहाँ से इनफॉर्मल चैनल्स के या नॉन फॉर्मल चैनल्स के थ्रू जाते हैं।
एजेंट्स के थ्रू, और वो एजेंट्स रजिस्टर्ड नहीं होते, और वो अमूमी तौर पे यहाँ पे इन लोगों को, मासूम लोगों को पैसे भी उनसे ले लेते हैं उनके वीज़ा के नाम के ऊपर। जैसे आपने कहा कि वीज़ा जो है हमारे मुल्क में अक्सर लोगों के लिए बहुत खुशी का यानी बायस बन जाता है, वो ओवरवेलम हो जाते हैं और ये नहीं समझ पाते कि बेसिकली इसके पीछे है क्या। तो हम इसके लिए ILO और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने मिलकर माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर्स कायम किए हैं अक्रॉस पाकिस्तान, जिसमें हमने स्पेशली उन लोगों को जिनको इस बात की समझ नहीं है, उनके लिए प्री डिपार्चर जो है वो ब्रीफिंग की जाती है। उन्हें बताया जाता है कि जनाब आप ये जो करने लगे हैं ये आप क्या कर रहे हैं, इसमें आपके साथ क्या मामला होगा, किस काम के लिए जा रहे हैं, हमारे मुल्क के कवानीन आपसे क्या डिमांड करते हैं जाने से पहले, और वहाँ के कवानीन जहाँ आप जिस मुल्क में भी डेस्टिनेशन में जा रहे हैं किन किन का आपने ख्याल रखना है ताकि उनका सफ़र आसान हो सके। साथ ही साथ जो रोल आता है वो जहाँ मैं ये बात करूँगा कि ये जो लोग हैं हमारे वर्कर्स जो बाहर जाके काम करना चाहते हैं, उनकी इंफॉर्मेशन बेस बढ़ने की ज़रूरत है। वहीं पे मेरा ख्याल है हमें ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। जो रिक्रूटर्स हैं यहाँ से इंटरनेशनली लोगों को रिक्रूट करते हैं जॉब्स के लिए, वेरियस जॉब्स के लिए, तो उनकी तरबियत, उनकी रजिस्ट्रेशन और उनके साथ काम करने की भी ज़रूरत है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सहूलत हम जो है अपने वर्कर्स की तरफ ला सकें। एक बात और जो बहुत इम्पोर्टेंट है यहाँ पे और ये करना बहुत ज़रूरी है कि जो इस सिलसिले में जो यहाँ से वर्कर्स जाते हैं अमूमी तौर पे जो फॉर्मल सेक्टर से, फॉर्मल वे से नहीं जाते, इनफॉर्मल तरीके से जाते हैं, वो काफ़ी पैसे खर्च करके जाते हैं जो कि उनको नहीं खर्च करने होते, और वो वीज़ा के नाम पे दे देते हैं और उनको जो है ना मुख्तलिफ एजेंट उनसे चार्ज कर लेते हैं। लेकिन अब इससे क्या होता है कि जब वो वहाँ लैंड करता है तो वहाँ पे लैंड करने से पहले पहले वो ऑलरेडी मकरूज हो चुका होता है यहाँ पे मुख्तलिफ तरह के फीसों के नाम पे पैसे देंगे, तो और फिर वहाँ पहुँच के भी उसकी मुश्किल शुरू हो जाती है। और तकरीबन कुछ जो हमारी रिसर्च है बताती है कि 9 महीने तक से लेके साल तक उसको उस कर्ज को उतारने में लग जाता है जो कि उसने इस सिलसिले में लिया होता है या पैसे पे किए होते हैं। तो ये कॉस्ट बिल्कुल जायज़ कॉस्ट नहीं है। हम नहीं समझते कि ये वर्कर्स को देने की ज़रूरत होती है, ना लॉ रिक्वायर करता है, लॉ ऑफ द लैंड, बल्कि ये अमूमी तौर पे ये हम इस बात को सही समझते हैं कि ये जो एम्प्लॉयर है जिसने इनको इंगेज किया है वो ये कॉस्ट दें और उनको जो है उधर काम लेके जाएं जिस काम के लिए, वही काम उनसे करवाया भी जाए और उनको वहाँ पे भी बावकार रोजगार मिलने की गारंटी हो, जिसमें वो जिस तरह, जिस हालत में, जिस सेहत से यहाँ से जा रहे हैं उसी सेहत में, उसी हालत में, उसी तरीके से अपने पैसे अर्न करके वापस लौटें अपने बच्चों में। डॉक्टर फैसल, बहुत बड़ी तादाद में अब ख़वातीन मुख्तलिफ शोबे ज़िंदगी में खिदमत सर अंजाम दे रही हैं। हम लास्ट में आपसे जानना चाहेंगे कि ख़वातीन को महफूज माहौल फ़राहम करने के लिए लेबर कवानीन के हवाले से ILO क्या इक़दाम कर रही है, उस हवाले से आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, ये जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन या जो प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन एट द वर्क प्लेस एक सेंट्रल पॉइंट है हमारे वर्क एजेंडा का इन पाकिस्तान। हम ये जानते हैं कि ख़वातीन को बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है जब वो काम की तरफ बढ़ती हैं और जाए कार पे उनके साथ उनको जो है दीगर उनको मुख्तलिफ तरह के मसाइल का सामना करना पड़ता है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी इसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा बाकी लेबर कवानीन से ज़्यादा फोकस करती है ताकि वो ये बात इंश्योर कर सके कि ज़्यादा से ज़्यादा ख़वातीन जो है वो काम की तरफ आ सकें, रियलाइजिंग दैट कि हम अपने मुल्क का 50% जो है वो घरों में अगर रखेंगे ख़वातीन को और उनको इस तरह का महफूज मौका और माहौल नहीं देंगे जहां वो आके कंट्रीब्यूट कर सकें पाकिस्तान की तरक्की में, वो किसी भी तरह हमारे मुल्क के लिए बेहतर नहीं होगा। तो इस तरह इसको प्रोटेक्शन के लिए एक से ज़्यादा कवानीन मौजूद हैं, ना सिर्फ ये है कि वो प्रोविंशियल सतह पे बल्कि फेडरल सतह पे भी, और हम ये जानते हैं कि हेल्पलाइंस भी हैं और हम ये जानते हैं कि वर्डसन भी है जो इसको प्रायोरिटी पे डील करता है इस तरह के किसी भी तरह की हरासानी का। और ILO जो है वो इसके ऊपर ज़ीरो टॉलरेंस रखता है
और वो प्रमोट करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा ख़वातीन को मौके मिलें कि वो महफूज तरीके से अपने काम के लिए आ सकें, वर्क प्लेस पे काम कर सकें और वापस जा सकें। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया डॉक्टर फैसल इकबाल, आपके कीमती वक्त का। हम चाइल्ड लेबर के हवाले करते फोर्स्ड लेबर के हवाले से बात कर रहे थे। डॉक्टर फैसल इकबाल ने हमें ज्वाइन किया हुआ था, जो कि नेशनल प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर हैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के। और एट द एंड यही बात कहेंगे कि हम ख़वातीन के हवाले से अगर बात करें रिजवान, तो ख़वातीन हो, हमारे साथ मर्द हज़रात हों या ट्रांसजेंडर हो, कोई भी जेंडर हो, हमने इसमें तफरीक नहीं करनी, हमने सबको मौके देने हैं। अगर हमारे पास थोड़ी सी भी कैपेसिटी है, थोड़ी सी भी पार है, तो हमने अपने इर्द गिर्द के जो लोग हैं उनके लिए ऐसा साजगार माहौल पैदा करना है जहाँ पे वो आराम से काम कर सकें, आराम से ज़िंदगी गुजार सकें। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है। अपनी मेज़बान माहनूर कुरैशी और रिजवान अली अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह कल सुबह आपसे मुलाकात होगी। सुबह पाकिस्तान में अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।